अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। मुकम्मल नॉवल बारिश की पहली बूंद आपकी खिदमत में हाजिर है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट, लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। तो आइए नॉवल की तरफ चलते हैं। मैंने सिर्फ अपनी बहन का बदला लेने के लिए तुमसे ये ढोंग रचाया, अशर ने निकाह के कागजात हरीम के मुंह पे मारते हुए कहा। हरीम अपना झुका सर उठाकर हैरान नजरों से अशर के चेहरे को देखने लगी, जिस पर एक फातिहाना मुस्कुराहट थी। उसके अंदर कुछ छन से टूटा था, लेकिन चुप रही तो अशर बोला, तुम्हारे अदासाइन सालार ने मेरी बहन की इज्जत से खेल के उसे खुदकुशी करने पे मजबूर किया था। तब से मैं बदले की आग में जल रहा था और फिर तुम्हारी सूरत मुझे मौका मिल गया। हरीम ने सर झुका के सब पेपर्स उठाकर साइड पर रख दिए, फिर अपना दुपट्टा संभालती अपनी जगह से उठी और 2 कदम अपनी जगह से चल के अशर के करीब आई और उसकी आंखों में देखने लगी। मुझे नहीं मालूम कि क्या हुआ था, लेकिन इतना ज़रूर मालूम है कि अगर मेरे अदा साईं तुम्हारी बहन की इज्जत से खेले थे, तो तुम मेरी इज्जत के साथ साथ मेरी रूह, मेरी फीलिंग्स और मेरी मोहब्बत से खेल चुके हो। ये जो जीत का नशा तुम पर चढ़ा है और जो फातिहाना मुस्कुराहट तुम्हारे चेहरे पे है, इससे यही लग रहा है कि तुम जीत चुके हो। अशर रहमान। ड्रॉ तालियां, साथी तालियां बजाने लगी। अशर उसे खामोश नजरों से देख रहा था। उसे हरीम की समझ नहीं आ रही थी। उसे लगा था कि वो अब रोएगी, भीख मांगेगी अपनी इज्जत की, लेकिन वो तो उसकी आंखों में देख रही थी। चलो जीत की खुशी मनाओ, अब क्या करना बाकी है? अब मेरे साथ नोच लो मेरा जिस्म भी, अब ले लो मुकम्मल बदला, अब करो जानवर जैसा सलूक मेरे साथ, अब चलो। अशर नजरें चुराने लगा तो वो उसका कंधा हिला के बोली, यूं करो अपने दोस्तों को भी बुला लो, टूट पड़ो मुझ पे जानवरों की तरह अब सब। हरीम, अशर चीखा था। उसकी आंखें अंगारा हो रही थीं, लेकिन हरीम अपनी जगह से ना हिली। वो आंसू लिए उसे देख रही थी। लेकिन मुझे सच में तुमसे मोहब्बत हो गई थी मिस्टर अशर रहमान। किसी का बदला नहीं ले रही थी तुमसे। वो खुद पर जब्त करती अपनी उंगली उसके सीने पे मारते बोली। अशर की नजरें झुक गईं। हरीम उसे छोड़ के सोफे पे जाके बैठ गई थी, लेकिन अशर अब सर उठाने के काबिल भी नहीं रहा था। वो देर तक अपने हाथों की चूड़ियों को देखती रही और फिर एक एक करके सब चूड़ियां तोड़ने लगी। वो अशर आगे बढ़ा था उसे रोकने के लिए, लेकिन इससे पहले कि वो उसके पास बैठता, हरीम सर उठाकर तेज नजरों से उसे देखने लगी। उसकी आंखें आंसुओं से भरी हुई थीं। अशर वहीं रुक गया। वो फिर अपनी जगह से हिल भी नहीं पाया। सुबह जब वो कमरे से बाहर निकली तो फाइक अपनी बीवी के साथ सोफे पर बैठा हुआ था। हरीम पर नजर पड़ी तो फिर नजरें झुका दी, जबकि फायजा मुस्कुराकर खड़ी हो गई। मॉर्निंग हरीम। हरीम भी जवाबन मुस्कुराई। मॉर्निंग। ये अशर के दोस्त का घर था जहां उनका निकाह हुआ था। अशर उसे देखकर खड़ा हो गया, जबकि हरीम उसे नजरअंदाज करके फाइक से कहने लगी, फाइक भाई, मुझे मेरे फ्लैट तक छोड़ देंगे? जी जरूर भाभी। वो अपनी जगह खड़ा हो गया। अशर पे नजर पड़ी तो वो उसे आंखें दिखाने लगा। मैं छोड़ देता हूँ। अशर के कहने पे हरीम ने उसे देखा भी नहीं और आगे बढ़ गई। फायजा ने उसे रोकना चाहा, लेकिन वो ना रुकी और दरवाजे से बाहर निकल गई। अशर भी उसके पीछे था। गाड़ी में खामोशी रही। अशर एक नजर उस पर डाल भी देता, लेकिन वो सामने रोड को ही देख रही थी। इसमें हिम्मत नहीं थी अब के वो हरीम को पुकारे या उससे कोई बात करे। हरीम उसे अच्छा खासा आईना दिखा चुकी थी। फ्लैट के सामने गाड़ी रुकी। अशर उसे देखने लगा। वो बिना देखे गाड़ी से उतरी और थके कदमों से अंदर की तरफ बढ़ गई। सीढ़ियां चढ़ते वो अपने दरवाजे के सामने रुकी। बैग से चाबी निकालकर उसने दरवाजा खोला और अंदर आके दरवाजा बंद कर दिया। बुआ ना जाने किधर थी। वो अपने कमरे में आके बैग फेंक के वॉशरूम गई और शावर खोलकर उसके नीचे खड़ी हो गई। कब के रुके हुए आंसू बहना शुरू हो गए थे और जब्त का बंधन टूटा तो फूट फूट कर रोने लगी। मोहब्बत का मातम, एतबार का सोग, इज्जत का सौदा, क्या कुछ नहीं हुआ था उसके साथ। वो रोए जा रही थी। सरदार मोहम्मद यूसुफ के 2 ही बच्चे थे, सालार और हरीम। सालार बड़ा था और गांव में हवेली में होता था अपने वालिद के साथ और दादी महनाज बेगम के साथ, जबकि हरीम शहर में यूनिवर्सिटी में पढ़ती थी। उसके लिए सरदार मोहम्मद यूसुफ ने फ्लैट लिया था जिधर वो बुआ के साथ होती थी, जिसने उसकी माँ की मौत के बाद बचपन से उसकी परवरिश की थी। अशर एक छोटे घर का लड़का था जिसका बाप हवेली में सदियों से सरदार मोहम्मद यूसुफ के साथ था। जब वो 15 साल का था तब उसकी 20 साला बहन सरदार सालार की हवस का निशाना बनी थी और उसने खुदकुशी कर ली थी। दूसरे दिन ही उसकी माँ चल बसी और फिर 1 महीने बाद उसका बाप भी। वो अकेला रह गया था। तब सरदार मोहम्मद यूसुफ ने उसे अपनी सरपरस्ती में लिया और उसे पढ़ाया लिखाया। वो गांव के स्कूल में ही पढ़ा था, फिर कॉलेज शहर चला गया और फिर यूनिवर्सिटी भी वहीं शहर में ही जाता। उसने फैसला कर लिया था कि वो इसका बदला सालार से जरूर लेगा। तब एक दिन उसकी नज़र हरीम पर पड़ी।
जो शहर से यहाँ आई थी। अपनी हवेली वो यहाँ कम आया करती थी। उसके सभी चेहरे पर अशर की नजरें रुक गई थीं। वो बार बार नजरें चुराता, लेकिन बदले की आग उस पर ज्यादा हावी थी। लाउंज में आई तो काफी फ्रेश थी वो। बुआ ने उसे देखा। वो ज़ईफ उम्र की खातून थी जिसे सुनाई कम देता था। उन्हें हरीम से बहुत मोहब्बत थी। आ गई मेरी बच्ची। फंक्शन कैसा था? ठीक था बुआ जी, वो आयशा से कहकर उनके पास बैठ गई। कुछ खाने को लाऊं? नहीं, दिल नहीं कर रहा। वो टीवी लगाने बैठ गई तो बुआ अपनी जगह से उठी। मैं नमाज पढ़ लूं। उसने अस्पात में सर हिलाया तो बुआ अपने कमरे की तरफ बढ़ गई। उसकी नजरें टीवी पे थीं, लेकिन उसका दिमाग कहीं और था। उसे एकदम याद आया कि वो इतना सब होने के बाद खामोशी क्यों रही। वो लड़ी क्यों नहीं अशर से? वो होता कौन है ये सब करने वाला? उसके साथ झूठी मोहब्बत का ढोंग रचा के उसके एहसासात से खेलने वाला होता कौन है वो अपनी जगह से उठी और दरवाजे की तरफ बढ़ी ताकि साथ वाले फ्लैट में जहां अशर होता था वहां जाके वो अशर को सुना दे। जैसे ही दरवाजा खोला तो दरवाजे के पास बैठा अशर चौंक के खड़ा हो गया। हरीम की तेवरियां चढ़ गईं। तुम यहाँ क्यों बैठे हो? वो नजरें झुका के बोला। मैंने सोचा आपको किसी चीज की जरूरत ना हो। वो गुस्से से उसे देख रही थी। मुझे किसी चीज की जरूरत होगी मैं खुद ले लूंगी जाके। जी, बाबा साईं ने कहा था कि आपका ख्याल रखूं। वो सरदार मोहम्मद यूसुफ का खास आदमी था और वो उन्हें बाबा साईं ही बुलाता। हरीम उसे अबरू झुकाकर देखने लगी। बताया नहीं बाबा साईं को कि उनकी बेटी को मोहब्बत के नाम पर लूट चुके हैं, अपने सो कॉल्ड बदले की आग बुझाने के लिए। अशर ने तड़प कर उसे देखा। वो उसे ही देख रही थी। मैं बता दूं? वो नजरें झुका गया। मैं बताऊं उन्हें? तुमसे पूछ रही हूँ। वो चुप रहा। उसे गिरबान से पकड़कर आहिस्ता आवाज में गुर्राई। मेरी तरफ देखो। वो उसे देखने लगा। मुझे तुम्हारे इस ख्याल की जरूरत नहीं। अपना बोरिया बिस्तर उठाओ और दफा हो जाओ गाँव, अपने सरदार साईं के पास। जिस काम के लिए मेरे करीब आए थे और यहाँ थे वो कंप्लीट हो चुका। अब दूर रहो मुझसे। मैं बाबा साईं को कॉल करके कह दूंगी कि किसी और को भेजें। आई समझ? अपनी बात कहकर झटके से उसका गिरबान छोड़ दिया। वो खामोश रहा। हरीम अंदर जाने के लिए मुड़ी जब अशर की आवाज पीछे से आई। कोई भी आ जाए, मैं आपको छोड़ के गाँव नहीं जा रहा। आप मेरे निगाह में हैं और आपका ख्याल रखना मेरा फर्ज है। हरीम मुंह मोड़कर उसे देखने लगी। अगर मुझे सबको बताना भी पड़ जाए मैं बता दूंगा कि हमारा निकाह हो चुका और मैं आपको नहीं छोड़ सकता। हरीम गजबनाक अंदाज में उसे देख रही थी। मरना है तुमने? तुम्हें क्या लगता है इन सब के बाद वो तुम्हें छोड़ देंगे? कुत्ते की मौत मारेंगे तुम्हें सब मिलके। मुझे मंजूर है। वो उसे देख के बोला। हरीम कुछ देर उसे देखती रही। उसकी आंखों में यकीन था, मोहब्बत का यकीन। मैं फिर से इन आंखों का धोखा नहीं खाऊंगी अशर रहमान। हरीम के लहजे में कुछ था कि अशर नजरें झुका गया, जबकि हरीम दरवाजा बंद करके अंदर आ गई और काफी देर तक वो दरवाजे पे पुश्त दिए खड़ी रही। आंसू उसकी आंखों में जमा होने लगे। उसका दिल चाहा कि दरवाजा खोल के वो अशर को जाके कह दे कि बोल दो कि वो सब झूठ है जो उसने कल रात कहा था। वो आज भी उसे मोहब्बत करता है, लेकिन वो कर ना पाई। मान टूटा था। अशर बंद दरवाजे को देखता रहा। उसका दिल चाहा आगे बढ़ के दरवाजे पर दस्तक दे और जब हरीम दरवाजा खोले तो वो उसे अपनी बाहों में भर ले और उसे अपनी मोहब्बत का यकीन दिलाए। लेकिन सब इतना आसान नहीं होता। यूनिवर्सिटी जाने के लिए वो नीचे आई तो अशर उसे गाड़ी में सोया नजर आया। उसे वो दिन याद आ गए जब वो हरीम के आते ही उसके लिए पिछली सीट का दरवाजा खोल के खड़ा हो जाता। आइए हरीम मैडम, खादम आपकी खिदमत में है। और हरीम हंसती हुई फ्रंट सीट पर बैठ जाती। अशर खुशियाना सा होकर दरवाजा बंद करके अपनी ड्राइविंग सीट पे आके बैठ जाता और मुस्कुरा के हरीम को देखता। हमेशा की तरह खूबसूरत। तो हरीम हंस देती। वो यूं ही उसे देख रही थी जब अशर की आंख खुली। हरीम को अपनी तरफ यूं देखते पाकर वो कुछ देर उसके सभी चेहरे को देखता रहा। नजरें मिली, दिल धड़के। हरीम सर झटक कर आगे बढ़ी जब अशर गाड़ी का दरवाजा खोलकर बाहर निकला और उसके लिए पिछली सीट का दरवाजा खोल दिया। मैं खुद जा सकती हूँ, आप मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। हरीम कुछ देर तंजिया नजरों से उसे देखती रही। आम से हुलिये में भी वो किसी शहजादे से कम नहीं लग रहा था। ब्लू जीन्स पर ब्लैक शर्ट पहने, ब्लैक ही शॉल ओढ़े, उलझे बालों और बड़ी हुई शेव के साथ वो बहुत खास लग रहा था। वो सर झटक कर आगे बढ़ी और पिछली सीट पर बैठ गई। अशर के चेहरे पर एक साया सा गुजरा। कल तक वो उसे तंग करने के लिए पिछली सीट का दरवाजा खोलता और वो हंसती हुई फ्रंट सीट पर बैठ जाती, और आज वो बंद दरवाजा करके अपनी ड्राइविंग सीट पे आके बैठ गया। हरीम, आप तो प्रिंसेस हैं। एक बहुत बड़ी सल्तनत की मलका, और मैं एक आम सा इंसान जिसे आपसे बेहद मोहब्बत हो गई है। माजी की यादों में से एक और याद अशर के जहन से टकराई। उसने सर झटक कर बैक व्यू मिरर से हरीम को देखा। वो स्पाट चेहरा लिए बाहर देख रही थी। उसके खूबसूरत चेहरे पर गहरी संजीदगी थी। वो लब काटता गाड़ी स्टार्ट करने लगा। सब खत्म हो चुका था और उसने खुद अपने हाथों से सब खत्म कर दिया था। हरीम का एतबार
اس کی محبت کا، اس کی احساسات کا تمسخر، لیکن حریم نے بنا ڈرے اسے آئینہ دکھا دیا تھا جس میں دیکھ دیکھ کے وہ خود شرمندہ ہو رہا تھا۔ حریم آئینہ دکھا چکی ہے مجھے جس میں خود کا عکس دیکھ دیکھ کے بار بار شرمندہ ہوتا ہوں۔ وہ ابھی فائق کے پاس بیٹھا ہوا تھا۔ مان لو تمہیں بھی اس سے محبت تھی اشر؟ اشر نے اسے دیکھا۔ ماننا کیا، مجھے اس سے ہمیشہ سے محبت رہی ہے۔ وہ زخمی مسکراہٹ لبوں پہ سجائے بولا۔ تو اب؟ فائق اسے دیکھ رہا تھا۔ اب؟ اشر خالی نظروں سے اسے دیکھنے لگا۔ اب کیا؟ میں اسے کھو چکا ہوں۔ وہ اپنے ہاتھوں کو دیکھنے لگا۔ لیکن وہ تو اب بھی تمہارے نکاح میں ہے۔ اشر زخمی نظروں سے اسے دیکھنے لگا۔ آزاد کر دوں گا اس قید سے اسے، اب اور دکھ نہیں دے سکتا اسے۔ کر پاؤ گے ایسا؟ فائق کے پوچھنے پہ وہ اسے دیکھتا رہا لیکن کچھ کہا نہیں۔ حریم کے ساتھ والا ایک کمرے کا فلیٹ اشر کا تھا جو اسے سردار محمد یوسف نے دلایا تھا۔ اپنے بیٹے کے جرم کو چھپانے کے لیے وہ بہت عنایتیں کر چکے تھے اشر پہ، لیکن اشر کو ان سب سے کوئی غرض نہیں تھی۔ وہ بس سالار سے بدلہ لینا چاہتا تھا۔ اسی بدلے کی آگ میں وہ حریم کو دکھ دے چکا تھا، لیکن آسان اس کے لیے بھی نہ تھا۔ جو بھی تھا محبت تھی حریم اس کی، یہ الگ بات کے بدلے کی آگ زیادہ حاوی تھی اس پہ، لیکن وہ پھر بھی حریم کو دکھ نہیں دینا چاہتا تھا۔ انجانے میں اس نے حریم کو توڑ دیا جس کا کوئی قصور نہ تھا۔ وہ کتابیں بکھرائے پڑھ رہی تھی۔ بوا کچن میں نہ جانے کیا کیا بنا رہی تھی اور اب ایک ٹرے ہاتھ میں لیے وہ کچن سے نکلی۔ دھی رانی، میں نے چکن کڑھائی بنائی ہے، میں ذرا یہ اشر پتر کو دے آؤں۔ حریم نے اسبات میں سر ہلایا اور پھر سے کتابوں پہ جھک گئی، لیکن دھیان اب اشر کی طرف چلا گیا تھا تو ہاتھ میں لیا پیر نیچے رکھ کر وہ بے دلی سے بند دروازے کو دیکھنے لگی جدھر سے ابھی ابھی بوا باہر گئی تھی۔ کیا ہو جاتا اگر سب جھوٹ ہوتا؟ اشر کو سچ میں اس سے محبت ہوتی، اسے بدلے کی سولی پہ نہ چڑھایا جاتا تو کتنا اچھا ہوتا سب۔ وہ لب کاٹنے لگی جب بوا اندر آئی۔ حریم کی نظریں ان پہ ٹھہری رہیں۔ دھی رانی، کھانا لگا دو؟ جی لگا دیں۔ وہ کتابیں سمیٹنے لگی اور اٹھ کے بوا کے پاس گئی۔ اچھا ہوا جو میں کھانا لے کے گئی، بیچارہ اشر پتر کمرے میں لیٹا ہوا تھا۔ میں نے پوچھا بھی کہ کھانا کھایا، کہتا بھوک نہیں، تو میں نے زبردستی کھانا لگایا اور اسے کہا کہ کھا لے ضرور۔ بوا بولے جا رہی تھی اور وہ بھی یہی چاہتی تھی کہ بوا اشر کے بارے میں کچھ بات کر لے تاکہ اسے اس کی حالت کا پتہ چل سکے۔ اتنا سب کے بعد بھی وہ اشر سے نفرت نہیں کر پا رہی تھی۔ اکیلا بچہ ہے، نہ ماں ہے نہ باپ نہ بہن۔ کس خیال کے تحت حریم نے بوا کو دیکھا؟ اس کی بہن کیسے مری تھی بوا؟ بوا نے چونک کر اسے دیکھا اور پھر نظریں چرانے لگی۔ مجھے نہیں پتا۔ حریم غور سے انہیں دیکھنے لگی۔ بتائے نا بوا، اس کی بہن کیسے مری تھی؟ خودکشی کر لی تھی۔ کیوں؟ حریم کے سوالیہ نظروں کے جواب میں بوا نظریں چرا رہی تھی۔ اسے ہوس کا نشانہ بنایا گیا تھا۔ کس کی ہوس کا نشانہ بنی تھی وہ؟ حریم کی جانچتی نظروں کے جواب میں بوا بےچارگی سے کہنے لگی، چھوڑ دے دھی رانی، کیا پرانی باتیں لے کر بیٹھ گئی ہو؟ بوا، کس کی ہوس کا نشانہ بنی تھی وہ؟ بوا نے بےچارگی سے اسے دیکھا۔ کیوں؟ سرداروں کے ہاتھیں مجھے مروانا چاہتی ہو؟ ادا سنگ نے کیا تھا یہ سب؟ بوا نے گھبرا کر اسے دیکھا جو سنجیدگی سے انہیں دیکھ رہی تھی۔ بوا نے نظریں جھکا دی۔ ہاں دھی رانی، پھر اس نے خودکشی کر لی۔ اس کے دوسرے دن اس کی ماں چل بسی اور پھر 1 مہینے بعد اس کا بیچارہ باپ۔ اشر تب چھوٹا تھا، تب سے سردار محمد یوسف نے اسے اپنی سرپرستی میں لے لیا، پڑھایا لکھایا اور اب وہ ان کا خاص آدمی ہے۔ اپنے بیٹے کے گناہ کو چھپانے کے لیے بابا سائی نے یہ سب کیا۔ وہ طنزیہ مسکراہٹ ہونٹوں پر سجائے بوا کو دیکھ رہی تھی۔ اسے دکھ ہو رہا تھا اشر کے گھر والوں کے ساتھ اتنا کچھ ہو گیا۔ وہ دکھی ہو گئی تھی اشر کے دکھوں کا سوچ کے، لیکن وہ پھر بھی ناراض تھی کیونکہ اسے دھوکہ دیا تھا اس نے محبت کے نام پہ۔ بوا اس کی نظروں سے خائف ہو کر جلدی جلدی کھانا کھانے لگی۔ آجا دھی رانی، کھانا کھاتے ہیں۔ وہ بوا کے ساتھ بیٹھ کر کھانا نکالنے لگی اپنے لیے۔ صبح وہ یونیورسٹی جانے کے لیے نکلی تو اشر کے فلیٹ کے دروازے کے پاس آ کے رک گئی۔ کچھ دیر بعد بند دروازے کو دیکھتی رہی اور وہ آگے بڑھنے کا سوچ ہی رہی تھی جب دروازہ کھلا اور اشر پر نظر پڑتے ہی وہ سٹ پٹا گئی۔ اشر بھی اسے دیکھ چکا تھا۔ وہ جلدی سے آگے بڑھ گئی۔ اشر کے لبوں کو مسکراہٹ نے چھوا۔ وہ دروازہ بند کر کے اس کے پیچھے آیا تیزی سے۔ حریم لفٹ میں گئی تو پیچھے سے وہ بھی آ گیا۔ دونوں ہی خاموش تھے۔ اشر نظریں جھکائے کھڑا تھا۔ اس کی نظر بار بار حریم پر پڑ رہی تھی۔ بلیک ڈریس میں اس کا رنگ نکھرا ہوا تھا۔ باہر نکل کر حریم چلنے لگی تو اشر بھی ساتھ ساتھ چلتا گاڑی تک آیا۔ پچھلی سیٹ کا دروازہ کھول کے وہ کھڑا ہو گیا تو حریم بیٹھ گئی۔ وہ بھی بنا کچھ کہے دروازہ بند کر کے اپنی سیٹ پر آ کے بیٹھ گیا۔ حریم، آپ کی آنکھوں میں دیکھ کے میں نے اپنے سارے دکھ بھول جاتا ہوں، ورنہ زندگی سے بہت دکھ ملے ہیں مجھے، اشر اس کے پاس بیٹھا کہہ رہا تھا۔ حریم کی آنکھوں میں اس کے لیے دکھ تھا، محبت تھی، تو اس کا مطلب ہے میں تمہارے دکھوں کا مداوا ہوں۔ اشر نے اسے دیکھا۔ وہ آنکھوں میں شرارت لیے اسے دیکھ رہی تھی۔ اشر کے دیکھنے پر وہ ہنسنے لگی۔ ماضی کی یادیں اب یادیں ہی بن کر رہ گئی تھیں۔ ان کے بیچ اب ایک دیوار سی کھڑی ہو گئی تھی، نہ بات کرتے آپس میں، نہ ہنستے اور نہ آنکھوں سے کوئی شرارت، کچھ بھی نہیں تھا۔ اشر اپنے ہاتھوں سے سب دفنا چکا تھا۔ ویسے بھی وہ مہنوں کی شہزادی اور اشر ایک عام سا آدمی جس کا کوئی نہیں تھا۔ شام کو وہ دونوں پہنچے تو حریم جلدی سے لفٹ میں گئی تاکہ
जल्दी घर जा सके। उसे भूख लगी थी, अशर भी साथ था। हरीम बटन पुश करके ऊपर पहुंचने का इंतजार करने लगी जब अचानक लिफ्ट रुक गई और लाइट चली गई। हरीम घबराकर इधर उधर हाथ पांव मारने लगी। अशर को पता था कि उसे अंधेरे से डर लगता है। मेरा दम घुट रहा है, मुझे डर लग रहा है, अशर ने उसे आवाज दी। हरीम वो उसका बाजू पकड़कर उसके करीब आ गई। अशर मेरा दम घुट रहा है, वो घबराए अंदाज में बोली। अशर ने उसके गिर्द अपने बाजू हाइल कर दिए और मोबाइल निकालकर लाइट ऑन करने लगा। उसमें कुछ नहीं होगा आपको, अभी लाइट आ जाएगी। हरीम उसे आंसू भरी आंखों से देखने लगी। कहीं मत जाना प्लीज, मुझे डर लग रहा है। उसी लम्हे अशर का दिल जोरों से धड़का था। हनीम की आंखों में डर, उसके चेहरे का रंग सफेद पड़ चुका था और वो उसके सीने में छुप रही थी। उसकी इतनी कुर्बत पे अशर ने बेसाख्तगी से उसकी पेशानी पर अपने लब रख दिए। आपको कुछ नहीं होगा हरीम, मैं आपके पास हूँ। लेकिन वो आंखें बंद किए उसके सीने से लगी रही और वो उसे अपने बाजू के हिसार में लिए मोबाइल चेक करने लगा कि किसी को कॉल कर ले, लेकिन सिग्नल्स नहीं आ रहे थे। उसी वक्त लाइट आ गई और लिफ्ट में हरकत हुई। वो उसी लम्हे की कैद में रहना चाहता था। अभी हरीम का खुद से निपटना उसे फिर से अनोखे एहसास बख्श रहा था। मोहब्बत, हाँ उसे मोहब्बत ही तो थी हरीम से, सच्ची मोहब्बत। लेकिन वो बदले की आग में इतना झुलस चुका था कि ना चाहते हुए भी उसे दुख दे गया। लिफ्ट रुकने पर वो दोनों बाहर आए तो एहसास होने पर हरीम उसे छोड़कर शर्मिंदा सी होने लगी। अशर उसे ही देख रहा था। आप ठीक है ना अब? हरीम उसे देखे बिना ही आगे बढ़ गई। उसका दिल जोर जोर से धड़क रहा था। कैसे वो अशर के सीने लगी खड़ी थी। जिस मोहब्बत को वो सुलाने में लगी हुई थी वो दोबारा से अब उभर उभर कर सामने आ रही थी। दरवाजे पे पहुंचकर उसने चेहरा मोड़ के अशर को देखा। वो वहीं खड़ा उसे देख रहा था। हरीम सर झटक कर दरवाजा खोल के अंदर चली गई। अशर भी धीरे धीरे चलता अपने फ्लैट में चला गया। रात के 8 बज रहे थे। हरीम बुआ के साथ बैठी टीवी देख रही थी जब दरवाजे पर बेल हुई तो बुआ अपनी जगह से उठी। मैं देखती हूँ कौन है, वो ये कहकर दरवाजे का खोलने चली गई। सामने ही अशर खड़ा था। अरे अशर पुत्र खैरियत? वो बुआ, वो हाँ चीनी मिलेगी? उसे कुछ न सूझा तो चीनी मांगने लगा। बुआ हाँ लाती हूँ कह के किचन की तरफ जाने लगी। बुआ कौन है? हरीम टीवी देखते पूछने लगी तो बुआ जाते जाते रुकी। अशर है, चीनी मांग रहा है, और किचन की तरफ बढ़ गई। हरीम टीवी से नजर हटाकर दरवाजे की तरफ देखने लगी जिधर से अशर झांक रहा था। वो बस हरीम की एक झलक देखने आया था। उसे कब से बेचैनी हो रही थी कि हरीम कैसी होगी, बस एक बार देख ले उसे। हरीम की नजर पड़ते ही वो साइड पे हो गया। तब तक बुआ चीनी लेकर उसके पास पहुंच गई। ये ले पुत्र, और कुछ तो नहीं चाहिए ना? वो अंदर झांकने की कोशिश करते बोला। नहीं बुआ थैंक यू, और फिर सर झटक कर वो अपने फ्लैट की तरफ बढ़ गया। बुआ अभी वापस अपनी जगह पे आके बैठ गई। हरीम की नजरें इन्हीं पे थी। बड़ा नेक बच्चा है, बुआ उसे देखते बोली तो हरीम कह के दोबारा से टीवी देखने लग गई। आज इन्हें गांव जाना था, 2 दिन छुट्टी थी तो सोचा गांव ही जाकर गुजार दे। वो दोनों तैयार थी जब अशर दरवाजे पे आया। एक भरपूर नजर हरीम पर डाल के वो बुआ से कहने लगा चले। हाँ मेरा पुत्र चलते हैं। वो तीनों दरवाजा बंद करके गाड़ी तक आई और बुआ और हरीम पीछे बैठ गई जबकि अशर ने ड्राइविंग सीट संभाल ली। बैक में वो मिरर ठीक करते दोनों की नजर एक पल को मिली, फिर हरीम ने नजरें चुरा ली। पूरे रास्ते वो बार बार हरीम पे एक नजर डाल लेता और हरीम की भी मिल जाती। आखिर उसने बैग से ग्लासेस निकालकर पहन लिए। हरीम की इस हरकत पर अशर जेरे लब मुस्कुरा पड़ा। हरीम की नजर उसके मुस्कुराते लबों पर पड़ी लेकिन कहा कुछ नहीं। हवेली पहुंचकर वो गाड़ी से उतरकर अंदर की तरफ बढ़ गई। अशर भी सामान लिए अंदर आ गया। वैसे भी उसे आसानी से इजाजत थी अंदर आने की। हरीम सरदार मोहम्मद यूसुफ से मिली तो सालार भी आगे बढ़ा कि उसे गले लगाए, लेकिन हरीम ने उसे रोक दिया। सालार ने गौर से उसे देखा। क्या हुआ हरीम, अपने अदा से नहीं मिलोगी? हरीम नजरें चुरा रही थी। अदा साईं मिल लिया बस। सालार हैरान था कि उसकी बहन को क्या हो गया। वो तो बहुत जोश से मिला करती थी उससे। अशर ने कनखियों से हरीम को देखा जो सालार से दूरी बरत रही थी। और अशर पुत्र कैसे हो? सरदार मोहम्मद यूसुफ ने अशर से पूछा। मैं ठीक हूँ, आप कैसे हैं बाबा साईं? अल्लाह का करम है। सरदार मोहम्मद यूसुफ के कहते ही अशर ने बैग सामने रखा। ये हरीम बीबी का सामान। हरीम ने चौंक कर उसे देखा। अशर नजरें झुकाए खड़ा था। उसे दुख ने आन घेरा। उसका मिजाजी खुदा उसे हरीम नहीं बोल सकता। एक मुलाजिम की तरह हरीम बीबी पुकार रहा है। सरदार मोहम्मद यूसुफ ने उसे मुखातिब किया। चलो दादी से मिलाते हैं। हरीम बेटा। जी बाबा साईं। वो ये कहकर अशर पर नजर डालकर आगे बढ़ गई। अशर ने भी उसी पल उस पर नजर डाली थी। सालार और मोहम्मद यूसुफ आगे बढ़ चुके थे। उन्होंने नहीं देखा। अशर का दिल डूब रहा था। उसे लगा वो फिर हरीम को नहीं देख पाएगा अब। हरीम सर झटक कर आगे बढ़ गई। हवेली आके वो काफी मसरूफ रही थी। महनाज बेगम अपनी पोती का हर तरह से ख्याल रख रही थी। उसके लिए खास खाने बनाए जाने लगे। हरीम बस मुस्कुरा देती। अरे दादो इतना मत खिलाएं, मुझे मोटी हो जाऊंगी मैं। दादो की जान इतनी पतली सी होके रह गई हो, ये शहर की हवा तुम्हें रास नहीं आ रही।
حریم ہنسنے لگی جب سالار بھی ان کے پاس آ کے بیٹھ گیا۔ ہماری دھی تو ہم سے بھی ناراض ہے۔ حریم نے ایک نظر اسے دیکھا۔ میں ناراض نہیں ہوں۔ سالار اسے ہی دیکھ رہے تھے، اپنے ادا سائن کے گلے بھی نہیں لگی، فرمائشیں بھی نہیں کی۔ وہ ناراضگی سے اسے دیکھ رہا تھا، دل نہیں چاہ رہا تھا۔ وہ منہ موڑ گئی۔ کیوں؟ سالار کے اس افسار پر وہ اسے دیکھنے لگی۔ کچھ باتیں انکہی رہیں تو بہتر ہے۔ وہ اٹھ کر اپنے کمرے میں آ گئی۔ اس نے کل سے اشر کو نہیں دیکھا تھا۔ وہ بجھے دل کے ساتھ کھڑکی کے پاس آئی تو نیچے اشر اسے نظر آیا جو کچھ لکھ رہا تھا۔ وہ اس کے جھکے سر کو دیکھنے لگی۔ اس کا دل زوروں سے دھڑکا تھا۔ اف، مجھے اس شخص سے اتنا سب ہونے کے بعد بھی نفرت کیوں نہیں ہوتی؟ اسی لمحے کسی نے اشر کو آواز دی۔ وہ اپنی جگہ سے اٹھ کر اس آواز کی سمت چلا گیا۔ ہم چاہتے ہیں کہ آپ کا رشتہ سردار تیمور علی خان کے ساتھ طے ہو جائے۔ سردار محمد یوسف نے گویا اس کے سر پر بونک پھوڑا تھا۔ وہ بے یقینی سے انہیں دیکھ رہی تھی۔ وہ اس کے چچا زاد تھا، اول درجے کا آوارہ، شرابی اور کماش قسم کا انسان تھا وہ۔ مہناز بیگم نے سخت آواز میں کہا، وہ کماش کسی بھی طرح سے ہماری حریم کے برابر نہیں ہے، یہ ناممکن ہے۔ ماں جی، ٹھیک ہو جائے گا وقت کے ساتھ، سردار محمد یوسف نے کہا تو مہناز انہیں سخت نظروں سے دیکھنے لگی۔ اور اگر نہیں ہوا تو؟ سردار محمد یوسف انہیں دیکھ کر رہ گئے تو مہناز حریم کے گھبرائے چہرے کو دیکھنے لگی، پھر اپنے بیٹے کی طرف دیکھا۔ آئندہ اس کا نام بھی نہیں لیا جائے گا اس حویلی میں۔ حریم اس گھر کی بیٹی ہے، کنیز نہیں کہ کسی کے ساتھ بھی باندھ دو۔ سردار محمد یوسف، یہ بات اچھی طرح اپنے دماغ میں بٹھا لو، میں حریم کے ساتھ ایسا کبھی نہیں ہونے دوں گی۔ مہناز کے الفاظ میں سختی تھی۔ جب ملازمہ آئی بڑے سرکار، آپ نے اشر کو یاد فرمایا تھا؟ ہاں، بلاؤ نے اندر۔ ملازمہ سر جھکائے چلے گئی۔ جب سردار محمد یوسف اپنی ماں کی طرف مڑے، دیکھ لیں گے، بات ختم کر چکی میں، حریم کی شادی وہاں نہیں ہوگی بس۔ اندر آتا اشر ٹھٹک کر رک گیا، اس کا دل ڈوبنے لگا تھا۔ حریم کی شادی؟ وہ سر جھٹک کر آگے آیا۔ السلام علیکم۔ سب نے اسے دیکھا، حریم نے بھی نظر اٹھا کر اسے دیکھا۔ وعلیکم السلام اشر پتر، بیٹھو، مجھے تم سے بات کرنی ہے۔ وہ ان کے ساتھ والے صوفے پر بیٹھ گیا۔ حریم پہ اس کی نظر پڑی، اس کی سفید پڑتی رنگت دیکھ کر وہ بے چین ہو گیا تھا، لیکن کیا کہتا؟ حریم وہاں سے بے دلی سے اٹھ کر اپنے کمرے میں آ گئی۔ زندگی نے کیا نیا موڑ لیا تھا اب؟ وہ اشر کی منکوہا تھی، یہ بات کیسے بتائے گی وہ سب کو؟ اگر بتائے بھی تو کیسے؟ اشر کو قتل کر دیتے وہ لوگ، تڑپا تڑپا کے مار دیتے۔ وہ سر ہاتھوں میں لیے بیٹھ گئی۔ حریم اور بوا شہر کی طرف جا رہے تھے دوبارہ سے۔ اشر ڈرائیونگ سیٹ پہ آ کے بیٹھ گیا تو حریم بھی سب کو خداحافظ کہہ کر پچھلی سیٹ پہ بوا کے ساتھ بیٹھ گئی۔ گاڑی حویلی سے نکل کر اپنے راستے پر رواں دواں تھی۔ حریم نے بوا کو دیکھا، وہ سو چکی تھی۔ اس کی نظر اشر پر پڑی، وہ سنجیدگی سے گاڑی چلا رہا تھا۔ وہ خاموشی سے باہر دیکھنے لگی جب اچانک فائرنگ شروع ہو گئی۔ اشر گاڑی کو سنبھالنے لگا، اس نے جلدی سے پیچھے دیکھا حریم بھی نیچے ہو جائے۔ وہ آگے ہاتھ سے گاڑی ہینڈل کر کے دوسرے ہاتھ سے ریوالور نکالنے لگا تاکہ جواباً فائر کر سکے، لیکن ایک گولی اس کے کندھے کو لگ گئی۔ درد کی شدت سے اس کا چہرہ سرخ پڑ گیا۔ وہ بمشکل گاڑی کی رفتار تیز کر کے اس علاقے سے نکل آیا۔ اب قدرے سکون تھا۔ حریم نے بوا کو سیدھا بٹھایا اور باہر دیکھنے لگی۔ کون تھے یہ لوگ؟ پتہ نہیں حریم بی بی، آپ ٹھیک تو ہے نا؟ اسے کچھ انہونی کا احساس ہوا۔ بظاہر اشر گاڑی چلا رہا تھا لیکن کچھ تو تھا۔ وہ چونک کر اشر کے چہرے کو دیکھنے لگی جہاں درد کی تحریر تھی۔ تم ٹھیک ہو اشر؟ وہ جی کہہ کر درد برداشت کر رہا تھا۔ خون؟ حریم اس کی شال پر خون کو دیکھ کر چلائی۔ اشر! اشر نے سائڈ پر گاڑی روکی، وہ غنودگی میں جا رہا تھا۔ اس نے شال ہٹائی، اس کے کندھے پہ گولی لگی تھی۔ اشر تمہیں گولی؟ وہ رونے لگ گئی۔ اشر اسے بند ہوتی آنکھوں سے دیکھنے لگا۔ میں ٹھیک ہوں۔ حریم اپنی طرف سے اتر کر اس کی طرف آئی، دروازہ کھول کر اسے سہارا دیتے بولی، میں گاڑی چلاتی ہوں، میں چلا لوں گا حریم بی بی۔ وہ اس کی بات نظر انداز کر کے اسے سہارا دیتی گاڑی سے اتارا۔ بوا بھی اتر کر مدد کرنے لگی۔ اسے فرنٹ سیٹ پر بٹھا کر وہ جلدی سے ڈرائیونگ سیٹ پہ آ کے بیٹھ گئی۔ اس کے ہاتھ پاؤں لرز رہے تھے۔ اس نے آنکھیں بند کر کے ایک لمبی سانس کھینچی۔ بوا بھی پچھلی سیٹ پر بیٹھ گئی تو اس نے گاڑی سٹارٹ کر دی۔ وہ شہر کی طرف جا رہے تھے۔ ایک ایک نظر وہ اشر پر بھی ڈال دیتی تھی جو غنودگی میں ہوتے ہوئے بھی بار بار آنکھیں کھول کر حریم کو دیکھ لیتا۔ ہاسپٹل کے آگے گاڑی روک کر اس نے نرسز کو آواز دی، اسٹریچر پر اسے ڈالا گیا۔ وہ اور بوا ان کے ساتھ ہاسپٹل کی طرف بڑھ گئیں۔ اس کا خون آلود ہاتھ حریم کے ہاتھ میں تھا۔ وہ نیم ماں آنکھوں سے اسے دیکھ رہا تھا۔ آئی سی یو کے قریب جب اسے اندر لے جایا جانے لگا تو اسے لگا وہ مر جائے گا اب۔ مرنے سے پہلے وہ ایک دفعہ حریم کو اپنی محبت کا یقین دلانا چاہتا تھا، معافی مانگنا چاہتا تھا، لیکن وہ کچھ بھی نہ کہہ پایا۔ وہ بند دروازے کو دیکھتی رہی۔ وہ وہیں بوا کے ساتھ بیٹھی انتظار کرنے لگی جب کچھ دیر بعد ڈاکٹر نے آ کے انہیں بتایا کہ اشر ٹھیک ہے۔ اب ڈاکٹر ٹھیک ہے نا؟ اب اشر، آپ سچ بول رہے؟ اس کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ جی، گولی کندھے کو چیرتی گزری ہے، زخم گہرا ہے لیکن جلدی ٹھیک ہو جائیں گے۔ وہ شکریہ ادا کرنے لگی۔ بوا غور سے اپنی دھی رانی کا چہرہ دیکھنے لگی جس کے چہرے پر ڈر اور خوف تھا۔ حریم نے انہیں دیکھا تو احساس ہونے پر نظریں چرانے لگی۔ وہ منہ ہی موڑ گئی۔ اسے لگا کہ بوا نے اس کے چہرے سے اس کے دل کی کیفیت پڑھ لی ہو۔
जबकि बुआ उसकी पुश्त को अपनी बूढ़ी पुरसोच नजरों से देखने लगी। कुछ तो बात है जो धी रानी इतना घबरा गई है। फिर सर झटक गई। उसकी आंखें खुली तो पहले सबको धुंधला सा नजर आया। जब सब साफ नजर आने लगा तो वो कमरे का जायजा लेने लगा। हॉस्पिटल के एक कमरे में बेड पे था वो। उसके हाथ पे ड्रिप लगी हुई थी। उसकी नजरों के सामने कुछ देर पहले का हादसा फिल्म की तरह चलने लगा। उसे पहला ख्याल हरीम का आया। इस ख्याल के आते ही वो फौरन अपनी जगह से उठा। उसे कंधे में दर्द का एहसास हुआ, लेकिन वो लब भेंचता ड्रिप निकाल के अपनी जगह से उठा और दरवाजे की तरफ बढ़ा ही था जब हरीम अंदर आई। अशर को यूं कमरे के बीचों बीच खड़ा देख के वो हैरान हुई। तुम यहाँ क्या कर रहे हो? लेटो अपनी जगह पे जाके। आप ठीक है ना हरीम बीबी? वो अपने चकराते सर को संभालते बोला था। हरीम उसके करीब आई। अब मुझे हरीम बीबी मत बोलना। वो उसे देखे गया। इतना बुरा उस लड़की के साथ करने के बाद भी वो उसे ऐसे कह रही थी। हरीम को उसके यूं देखने से कंफ्यूजन होने लगी। आप महलों में पली शहजादी हैं और मैं एक आम सा आदमी। अपनी औकात से ऊंची उड़ान उड़ के मैंने आपको दुख दिया बहुत। लेकिन वो कुछ देर रुका, अपने लब काटता, हरीम को देखता रहा और फिर आगे बढ़ा और उसकी पेशानी पे अपने लब रख के वो अपने आंसू पीछे धकेलने की कोशिश करने लगा। हरीम की आंखों में हैरत थी, फिर उसे देखने लगा। लेकिन मैं आपको आजाद कर दूंगा। आंसू उसके गाल पे फिसले थे। हरीम की आंखों में हैरत दराई उसकी बात पे। अगले ही लम्हे भूसे से उसे देखने लगी और उसे थप्पड़ मारा। वो अपने गाल पे हाथ रखकर नजरें झुका गया। तुम होते कौन हो मुझे आजाद करने वाले? बोलो। वो उसके सीने पर हाथ मारते बोली। अशर बस सी करके रह गया था। मुझसे पूछा है कि मैं भी आजादी चाहती हूँ कि नहीं? अशर सर झुकाए कहने लगा। जानती हैं, आप आईसीयू में जब से लेके जा रहे थे तब मैंने आपको आवाज दी थी, शायद आपने नहीं सुनी थी। तब वो रुका, फिर कहने लगा, तब मुझे लगा मैं मर जाऊंगा, फिर नहीं देख पाऊंगा आपको, शायद ये मेरी आखिरी सांसें हैं। तब मैं आपको बताना चाह रहा था कि वो लब काटने लगा। हरीम उसके झुके सर को सवालिया नजरों से देख रही थी। वो एकदम से सर उठाकर उसे देख के कहने लगा, मैंने आपसे सच्ची मोहब्बत की है हरीम, पाक मोहब्बत। मेरी मोहब्बत में कोई खोट नहीं, बस मैं बहक गया था कुछ देर के लिए बदले की आग में। लेकिन मैं आपसे बहुत मोहब्बत करता हूँ हरीम, मैं आपको छोड़ना भी नहीं चाहता। वो फिर से सर झुका गया, ये जानते हुए कि मेरा आपसे कोई जोड़ नहीं। आप कहाँ और मैं तो आपके पाँव की धूल के बराबर भी नहीं। झुका सर उठाकर हरीम को देखने लगा। वो भी आवाज रो रही थी। आपसे सच्ची मोहब्बत करता हूँ मैं। स्टूपिड इडियट, पहले नहीं बता सकते थे कि क्या इतना रोलाना जरूरी था क्या? वो रोते रोते कहने लगी। आई एम सॉरी। अशर को दुख हुआ, साथ ही उसका सर चकरा गया और वो नीचे गिर गया। अशर, वो चीखी थी। अशर अशर उठो, डॉक्टर डॉक्टर, वो चीखने लगी थी। कमरे में नर्सिस आ गई, फिर जल्दी से डॉक्टर को बुलाया गया। वो जल्दी से अपना काम अंजाम देने लगे और हरीम फटी आंखों से अशर के वजूद को देखती रही। उसके कानों में एक ही बाज गुज़श्त थी, मोहब्बत के इकरार की बाज गुज़श्त, जो उसकी रूह तक सरशार कर रही थी। वो बदले के लिए इस्तेमाल नहीं हुई थी। अशर उसे सच में मोहब्बत करता था, इतना ही जितना वो खुद करती है। अशर अभी तक होश में नहीं आया था। हरीम बुआ के पास बैठी हुई थी। बुआ को समझ नहीं आ रही थी कि हरीम इतना परेशान क्यों हो रही है। बुआ प्लीज पापा साईं को मत बताइएगा यहाँ का कुछ, वरना वो मुझे अशर के पास नहीं रहने देंगे और मैं उसके पास रहना चाहती हूँ। बुआ हैरान हुई। सरदार की बेटी को इतनी हमदर्दी एक मुलाजिम से क्यों धी रानी? बुआ के पूछने पर वो उन्हें देखने लगी, क्योंकि मेरा अशर से वो रुक कर इधर उधर देखने लगी। फिर बुआ की सवालिया नजरों की तरफ देखा। वो मेरा और अशर का निकाह हुआ है। हाय, बुआ सीने पे हाथ रख के हैरान नजरों से उसे देखने लगी। ये क्या कर दिया तुमने मेरी बच्ची? अगर सरदार साईं को पता भी चला तो वो जान ले लेगा अशर की। ये क्या कर दिया? हाय मेरा जवान पुत्र सरदारों के हाथों मारा जाएगा। वो रोने लगी। बुआ प्लीज बाबा साईं को मत बताइए, प्लीज किसी को कुछ मत बताइए, वो लोग अशर को मार डालेंगे प्लीज। वो रोती रही। धीरानी, अल्लाह तुम दोनों की हिफाजत फरमाए। मत रो मेरी बच्ची। बुआ आने वाले वक्त का सोचकर दहल गई थी। अगर सरदारों को पता चला तो वो जिंदा अशर को गाड़ देंगे। कमरे में जब वो आई तो फाइक अशर के पास बैठा हुआ था। हरीम के आते ही वो खड़ा हो गया। आइए भाभी, मैं बाहर हूँ, किसी भी चीज की जरूरत हो तो। हरीम ने अस्बात में सर हिलाया तो फाइक बाहर निकल गया। अशर उसे ही देख रहा था। हरीम उसके पास आके कुर्सी पे बैठ गई और उसे देखने लगी। कैसी तबीयत है अब? बेहतर हूँ, वो उसे गहरी नजरों से देखते हुए बोला। आप कैसी हैं? ठीक हो, मुस्कुराकर जवाब देकर वो इधर उधर देखने लगी और अशर उसे, मैं कंफ्यूज हो रही हूँ तुम्हारे यूं देखने से। हरीम के कहने पर वो नजरें चुराते बोला, जी नहीं देखता अब। हरीम उसे देखने लगी। काफी ओबिडेंट हो, आप मालिक हो हमारे। अशर के ऐसा कहने पर हरीम उसे शाकी नजरों से देखने लगी। हमारा और कोई रिश्ता नहीं है आपस में अशर। अशर ने उसकी उदास आंखों में देखा। उसे शर्मिंदगी होने लगी। सब खत्म हो चुका अशर? तुमने तो कहा था कि तुम्हें मुझसे मोहब्बत है ना? तो अब
आई एम सॉरी, मैं शर्मिंदा हूँ। वो वाकई शर्मिंदा था। हरीम का दिल बुझ गया। इट्स ओके कहकर वो मुंह मोड़ गई। उसका दिल दुखी करने लगा था। अशर कुछ देर उसकी पुश्त को देखता रहा और फिर उठने की कोशिश करने लगा। उससे हरीम का उदास चेहरा नहीं देखा जा रहा था। उसे कंधे पे दर्द महसूस हुआ तो वो कराह कर रह गया। हरीम, जल्दी से मुड़ी, क्या कर रहे हो तुम? मुड़ के उसके पास दोबारा लिटाने में मदद देने लगी। नाराज हो गई थी? आप तो बनाना चाह रहे थे। वो उसकी आंखों में देखते शरारत से बोली। वो उसके बहुत करीब थी। अशर धीरे से मुस्कुरा पड़ा। हाँ, तो तुम्हारे पास हूँ, बनाओ मुझे अब। वो मुस्कुराती हुई उसे देख रही थी। अशर को उसकी खुशबू बहकाए जा रही थी। मेरे पास रहो हरीम, हमेशा। तुमसे दूरी नहीं सह पाता मैं, वो बेखुदी में बोले गया। तो अपने पास रहने दो हमेशा, दूर जाने ही मत दो मुझे अशर। हरीम जज्ब से उसकी आंखों में देखते हुए बोली। अशर का दिल चाह रहा था काश ये लम्हे हमेशा यूं ही रहे, उनके बीच कभी कोई दूरी ना आए, कोई मुश्किल ना आए। आज अशर को डिस्चार्ज कर दिया गया। वो फाइक के साथ अपने फ्लैट पे आ गया था। हरीम उसके लिए सूप बनाकर बुआ को देखने लगी। जाओ देके आओ। बुआ मुस्कुराकर बोली। नहीं बुआ, आप जाइए। हरीम को अजीब लग रहा था। इतने प्यार से तुम बना रही थी कि मुझे तुम पर प्यार आ गया था। जाओ अब खुद जाके खिलाओ। बेगाना थोड़ी है वो। बुआ के प्यार से कहने पे वो मुस्कुरा पड़ी। उसके गाल गुलाबी हो गए थे। वो ट्रे उठाकर किचन से निकली तो बुआ ने उसके लिए और अशर के लिए ढेर सारी दुआएं की। दरवाजे पे पहुंच के वो अपनी सांसें बहाल करने लगी। फिर दरवाजे पर दस्तक दी तो फाइल ने दरवाजा खोला। भाभी आप आइए प्लीज, मैं अब घर ही जा रहा था। हरीम अंदर आई और फाइक अल्लाह हाफिज कह के बाहर निकल गया। हरीम दरवाजा बंद करके अशर के कमरे की तरफ आई। उसे देख के अशर संभल के बैठ गया। अरे आप आइए। वो मुस्कुराती उसके पास आके बैठ गई। मैंने सूप बनाया था तुम्हारे लिए, भूख भी लगी है मुझे बहुत। वो नेपकन डालकर उसे खाना खिलाने लगी। अशर उसे मैवियत से देख रहा था। अशर की नजरों की तपिश से उसके चेहरे पे हजारों रंग बिखर रहे थे। ऐसे देखोगे तो मैं कैसे खिलाऊंगी? हरीम ने जिच होके कहा तो अशर हंसने लगा। मैं नहीं देखता लेकिन। वो चुप होके उसे देखने लगा तो हरीम सवालिया नजरों से उसे देखने लगी। लेकिन मैं अपनी आंखों को रोक नहीं पाता, वो मासूमियत से बोला तो हरीम हंसने लगी। हंसते हंसते अचानक वो रोने लग गई। अशर घबरा कर उसे देखने लगा। क्या हुआ हरीम? वो उसे देख देख कर रोई जा रही थी। अशर परेशान नजरों से उसे देख रहा था। अशर कहीं और चलते हैं, बाबा साईं हमें साथ नहीं रहने देंगे। अगर उन्हें पता चल गया वो तुम्हें मार डालेंगे। वो हमें साथ नहीं रहने देंगे। वो रोए जा रही थी। अशर ने उसके चेहरे को अपने हाथों में ले लिया। हरीम, हरीम सुनो। हरीम रुककर उसे देखने लगी। अशर ने आगे बढ़कर अपने होंठों से उसके आंसू साफ किए। फिर उसकी आंखों में देखने लगा। कुछ नहीं होगा, ना मुझे ना तुम्हें। मैं आपके लिए अपनी जान भी देने को हाजिर हूँ, लेकिन आपको कुछ नहीं होने दूंगा। बाबा साईं जरूर समझेंगे, हमें देख लेना। वो हरीम को इत्मीनान दिला रहा था, लेकिन उसे मालूम था कि सरदार अपनी बिरादरी से बाहर शादी नहीं करते, अपनी बेटियों की, वो भी एक छोटे खानदान के फर्द से। सुबह उसकी आंख खुली तो किचन से बर्तनों की आवाजें आ रही थी। उसने घड़ी देखी, दिन के 11 बज रहे थे। वो आहिस्ते से अपनी जगह से उठा और धीरे धीरे चलता कमरे से बाहर आया। फिर लाउंज से होता हुआ किचन में आया जहां हरीम नाश्ता बना रही थी। अशर दरवाजे पे रुककर उसकी पुश्त देखता रहा। ऐसे ही जिंदगी के ख्वाब देखता था वो अक्सर हरीम के संग। वो आहिस्ता रोई से चलता उसकी पुश्त पे रुक गया और उसके कंधे पे अपना चेहरा टिका के उसके गिर्द अपने बाजू हाइल कर दिए। क्या कर रही है आप? हरीम मुस्कुराई। उठ गए? कैसी तबीयत है अब? अशर ने एक लंबी सांस खींची। ठीक, मैं नाश्ता बना रही थी, मैं भी हेल्प करने ही तो आया हूँ। वो जेरे लब मुस्कुराता हुआ बोला तो हरीम हंस पड़ी। इस टूटे कंधे के साथ? अशर हंस पड़ा। मैं बुआ को देख के जल्दी से आती हूँ। वो जाने के लिए मुड़ी तो अशर ने उसका हाथ पकड़ लिया। हरीम मुड़कर उसे देखने लगी। क्या? वो मुस्कुरा पड़ा। कुछ नहीं। हरीम मुस्कुराती हुई आगे बढ़ी। जैसे ही दरवाजा खोला तो अपने फ्लैट के पास सरदार सालार के आदमियों को देखकर दोबारा से अंदर आ गई और दरवाजा बंद कर दिया। दीवार से टेक लगाकर लंबी लंबी सांसें लेने लगी। अशर उसे यूं देख के पास आया। क्या हुआ? आहिस्ता वो डरते हुए उसे चुप करवाने लगी। अता साई आए हैं लगता, उनके बंदे बाहर खड़े हैं। वो खौफजदा थी। अगर उन्हें पता चला मैं यहाँ हूँ, वो मार डालेंगे हमें। कुछ नहीं होता हरीम, हरीम कुछ नहीं होता, ओके ना? वो हरीम की खौफजदा आंखों में देख के बोला था। हरीम को फिर भी डर लग रहा था। वो लोग अशर को खत्म कर देंगे अगर इन्हें जरा भी भनक पड़ी। बेख्तियार उसने अशर के वजूद को अपने और करीब कर लिया। अशर ने उसकी इस हरकत को बहुत प्यार से देखा था। हरीम उसे ऐसे पकड़े खड़ी थी जैसे अभी वो आके अशर को उससे छीन के ले जाएंगे। फिर बाहर आवाजों पर उसने आयशा से देखा। वो लोग जा रहे हैं। हरीम कांप रही थी। अशर ने नरमी से उसके कांपते वजूद को अपनी बाहों पे भर लिया। हरीम को रोना आया हुआ था। कैसे मनाएगी वो सबको? अशर के लिए कोई उसकी नहीं सुनेगा। अगर अशर को कुछ हो गया तो? वो सोच के ही दहल गई। दरवाजे पर दस्तक हुई तो दोनों ने चौंक कर दरवाजे की तरफ देखा। फिर तेज तेज बजने लगा दरवाजा। अदा साईं, उसने खौफजदा नजरों से अशर को देखा। अशर ने जब देखा तो बुआ थी। उसने दरवाजा खोला
तो बुआ बौखलाई सी अंदर आई और दरवाजा बंद करके उन्हें देखने लगी। छोटे सरदार आए थे, तुम्हारा पूछ रहे थे। मैंने बताया धी रानी तो यूनिवर्सिटी गई है। क्यों आए थे? हरीम अब संभल गई थी। गांव से तेरे लिए फल और कुछ किचन का सामान लाए थे। हरीम ने सुख का सांस लिया। अशर पुत्र कैसा है अब तू? वो अशर को देखने लगी थी। अब मैं ठीक हूँ बुआ। अशर ने हरीम के चेहरे पर नजर डाली। वो अब नॉर्मल थी। सालार को देखकर हमेशा अशर को नए सिरे से गुस्सा चढ़ता। पहले सोचा था हरीम के जरिए उससे बदला लेगा, लेकिन अब हरीम के आगे बेबस था। उसे अपनी जान जाने की कोई फिक्र नहीं थी। फिक्र थी तो सिर्फ हरीम की कि उसके मरने के बाद वो सब हरीम के साथ क्या करेंगे। वो उसे कत्ल भी करें तो कैसे? ये सब सोचना आसान होता, लेकिन अमल करना इतना आसान कहाँ होता है। वो सही वक्त का इंतजार कर रहा था। बस उसने हरीम के चेहरे पे नजर डाली, जहां अब डर की परछाइयां नहीं थी। अब थोड़ा संभल गई थी वो। फिर बुआ को देखा जो परेशान सी खड़ी, उनसे पूछ रही थी नाश्ता बनाऊं तुम दोनों के लिए? हरीम अस्पात में सर हिलाने लगी। बुआ किचन की तरफ बढ़ गई और हरीम थके कदमों के साथ सोफे पे आके बैठ गई। अशर भी उसके पास आके बैठ गया। ख्याल रखो इस बात का सालार कि तुम्हारे करतूत छुपाने के लिए मैंने अशर को अपनी सरपरस्ती में लिया, ताकि कल को वो तुम्हारी वजह से मेरे सामने खड़े होंगे, हमसे हिसाब ना मांगे तुम्हारे किए का। सरदार मोहम्मद यूसुफ ये बात सालार को कह रहे थे, जबकि सालार पुरसोच नजरों से अपने बाप को देख रहा था। बाबा साईं, वो उखड़ा उखड़ा रहता है मुझसे। मैं भी आपकी वजह से लिहाज कर जाता हूँ, वरना मेरे साथ कोई ऐसा करे मैं कत्ल कर दूं उसका। सालार तैश में आया था। नहीं सालार, सोच समझ से काम लिया कर, नजरअंदाज कर, इसी में हम सबकी बेहतरी है, वरना पूरा गांव हमें ही गलत समझेगा। सरदार मोहम्मद यूसुफ अपने बेटे को समझाते हुए बोले, वो मेरा खास आदमी है, इज्जत करता है, तुम नजरअंदाज कर दिया करो बस, बाकी मुझ पर छोड़ दो। सालार अपने बाप को देखते इस बात में सर हिलाने लगा। ये नहीं कि इन्हें अपने बेटे से ज्यादा अशर अजीज था, लेकिन समझदारी इसी में थी कि अशर उनके जेरे दस्त रहे हमेशा। हरीम किताबें बिखराए पढ़ रही थी, जबकि अशर उसकी उलझी लटों से खेलता, उसे तंग कर रहा था। वो घूर के उसे देखने लगती। पढ़ने भी दो, वरना दूसरा कंधा मैं तोड़ दूंगी। अशर मसनूई हैरत से उसे देखने लगा। बीवी हो या हिटलर? हरीम हंस पड़ी। वो किताबें समेटकर उसके पास लेटते हुए कहने लगी, तुम्हें कैसी लगती मैं? अशर उसे दिलचस्पी से देख रहा था। इंसान। हरीम उसे घूरने लगी। ठीक से बताओ ना। अशर मुस्कुरा के उसे देख रहा था। मोहब्बत। हरीम मुस्कुरा पड़ी। मेरा दर्द भी हो और मरहम भी तुम ही हो, मेरी बेचैनी भी तुम हो और मेरा सुकून भी। हरीम पलकें झुका के मुस्कुरा पड़ी। हरीम, मैं तुम्हें वो सब तो नहीं दे सकता, एक आम सा इंसान हूँ, छोटा सा घर है, तुम एसी की ठंडी हवा की आती हो, मैं वो नहीं दे पाऊंगा। बहुत बड़ी गाड़ी भी नहीं है मेरे पास, ना लग्जरियस जिंदगी दे सकता तुम्हें। फिर भी वादा करता हूँ तुम्हें हतल मकाम कोशिश करूंगा कि तुम्हें वो सब दे पाऊं जिनकी तुम आती हो। अच्छी जिंदगी देने की कोशिश जरूर करूंगा। मुझे तुम चाहिए अशर, सिर्फ तुम बस। वो मोहब्बत से उसे देखते बोल रही थी। अशर मुस्कुरा के रह गया। बस वो बज़ाहिर हरीम को अच्छी और खूबसूरत जिंदगी के ख्वाब दिखा रहा था, लेकिन अंदर कहीं ये एहसास भी था कि जिस दिन सरदारों को उनके निकाह का पता चला, वो अशर को जिंदा गाड़ देंगे। वो हरीम के साथ गुजारे इन लम्हों को अपनी जिंदगी का कीमती सरमाया महसूस कर रहा था। उसका जख्म भर रहा था। अब हरीम उसका बहुत ख्याल रख रही थी, हर तरह से। अशर भी इन दिनों हरीम की कुर्बत में मदहोश सा रहता था। दिन ब दिन वो एक दूसरे के ज्यादा करीब आ रहे थे। बुआ उन्हें देख देख के उनके हिफ्ज़ अमान की दुआएं ही मांगा करती थी। अभी अशर किचन में हरीम के लिए डिनर बना रहा था। हरीम कुर्सी पर बैठी टेबल पे कोहनी टिकाए उसे देख रही थी। अरे वाह, तुम्हें तो कुकिंग भी आती है। अरे मैं बहुत अच्छा खाना बनाता हूँ, तुम्हें तो इस बात का पता भी नहीं होगा। अशर दावे करने लगा। इम्प्रेसिव, अभी देख लेंगे आपकी कुकिंग के कमालात भी। वो हंसी दबाते बोली। तो अशर कंधे उचका के बोला, बिल्कुल, अभी बस वेट करो। वो उसे प्यार से देखती रही। अशर ने उसकी आंखों के आगे चुटकी बजाई। किधर खोई हैं आप बेगम? हरीम को हंसी आ गई। बेगम मजे का था, हंस रही हो यार। अशर ने मुंह बनाया तो हरीम ने हंसी दबाई। बिल्कुल भी नहीं, खाना लाओ जल्दी, भूख लग रही है। जो हुक्म आपका बेगम। हरीम की हंसी बेसाख्ता थी। वो खुश थी, बहुत खुश। अशर के संग गुजरा हर लम्हा उसके लिए अहमियत रखता था। वो इतनी मगन थी अपनी खुशियों में कि उसके दिल से यह खौफ भी मिट चुका था कि अगर बाबा साईं या सालार को पता चला तो क्या होगा। फाइक ने निकाहनामा सालार के सामने रखा। सालार की नजर पड़ते ही वो तैश में आ गया। अशर और हरीम, वो अंगारा बार नजरों से फाइक को देखने लगा। फाइक नजरें झुका गया। छोटे सरदार, मेरी क्या मजाल जो मैं झूठ बोलूं, जो सच है वही बता रहा हूँ आपको। आप खुद शहर जाकर देख लें। गाड़ी निकालो। उसकी धाड़ पर मुलाजिम भागता हुआ बाहर की तरफ गया, जबकि फाइक अपने सामने पड़े रकम को लालची नजरों से देखने लगा। चंद रुपयों की खातिर बरसों की दोस्ती को खत्म कर दिया था उसने। बैल की आवाज पर हरीम ने दरवाजा जाके खोला। उसके वहमो गुमा में भी नहीं था कि आने वाला सालार होगा। अद्दा साईं, वो हैरत से आंखें फाड़े उसे देख रही थी। सालार ने आगे बढ़कर उसे थप्पड़ मारा। अशर आगे बढ़ा और हरीम को पास खींचकर उसके सामने खड़ा हो गया।
हरीम पर हाथ उठाने का हक नहीं तुम्हें। सालार ने उसका गिरेबान पकड़ लिया। हमारे टुकड़ों पे पल के अब हमें ही सिखाओगे। अशर ने उसे जोर से धक्का देकर खुद से दूर किया। हरीम मेरी बीवी है और निकाह हुआ है हमारा। बदजात वो आगे बढ़ा ही था जब हरीम उसके सामने खड़ी हो गई। अदा साई, हद में रहिए अपने। 8 साल पहले जो घटिया हरकत कर चुके हैं आप, तो अब किस मुंह से आप अशर को बदजात कह रहे हैं? हरीम जुबान संभाल। वो तैश में उसे देख रहा था। हरीम उससे ज्यादा जोर से चिल्लाई, क्यों संभालूं मैं अपनी जुबान? खून बहा तो आपकी ही रस्म रवाज है ना, तो यूं समझिए कि आपकी बहन भी खून बहा में अशर के निकाह में आई है। वनी है आपकी बहन, आपके काले करतूत के नतीजे। वनी छोटे खानदानों के लिए होता है, तुम सरदार की बेटी हो। क्यों? छोटे खानदान के लोग इंसान नहीं होते, कुछ भी कर लेंगे, कोई पूछेगा भी नहीं। बकवास बंद करो। हरीम को थप्पड़ मारने के लिए उसने हाथ उठाया ही था जब अशर ने उसका हाथ हवा में ही रोक लिया और उसकी आंखों में अपनी सुर्ख होती आंखों से देखा। सालार ने पहले हैरत से उसे देखा, फिर गुस्सा डर आया। इन आंखों में मेरी बहन को खुदकुशी पर मजबूर किया। मेरी माँ, मेरे बाप दोनों तेरी वजह से इस दुनिया से गए। सजावार तो तू है सरदार सालार। पकड़ो इस कुत्ते को। सालार धाड़ा था अपने आदमियों पे। उन्होंने आगे बढ़कर अशर को दबोच लिया। हरीम चिल्लाने लगी, छोड़ दो अशर को। सालार ने उसे बालों से खींचा। अपने खानदान की इज्जत पामाल करते हुए शर्म नहीं आई तुम्हें? सालार के चीखने पर वो उसे खूंखार नजरों से देखने लगी। उस पे थूकती हुई चीखी, आपको आई थी? सालार ने जोर का थप्पड़ उसके नाजुक गाल पे मारा था। चुप कर। उसे खींचते हुए वो ले जाने लगा। बुआ आवाजों पे बाहर आई थी। हरीम की हालत देखकर उनकी आंखों में आंसू आ गए। वो सालार को रोकने के लिए आगे बढ़ी। छोड़ दे मेरी बच्ची को छोटे सरकार। तेरे एतबार पे अपनी बहन को छोड़ा था बुआ, दूर रहो इन्हें। धक्का देकर वो हरीम के बालों से खींचता ले जाने लगा। अशर खुद को छुड़वाने लगा, लेकिन सालार के आदमी उसे भी घसीट के ले जा रहे थे। हनीम की हालत उसके दिल के टुकड़े कर रही थी, लेकिन वो कुछ कर ही पा रहा था। दोनों को सरदार मोहम्मद यूसुफ के कदमों में गिरा के सालार साइड पे खड़ा हो गया। संभालिए अपनी धी को, खानदान की इज्जत का जनाजा निकाल चुकी है ये इस कुत्ते के साथ। जुबान संभाल के बात कीजिए अद्दा साईं। हरीम चिल्लाई थी उस पे। सरदार मोहम्मद यूसुफ तासुफ से देख रहे थे। महनाज बेगम तड़प ही गई थी अपनी पोती की हालत देख के। उन्होंने आगे बढ़कर अपनी पोती को बाहों में भर लिया। सालार, ये क्या हरकत की है तुमने? महनाज सालार को गुस्से से देखते बोली थी, अपनी पोती से पूछिए। वो चिल्लाया था, आपसे कोई क्यों नहीं पूछता अद्दा साईं? कितनी इज्जतों से खेल चुके पे ये क्यों नहीं कोई पूछता आपसे? अशर का पूरा खानदान आपकी हवस की सूली चढ़ा गया, ये कोई क्यों नहीं पूछता आपसे? बिना किसी खौफ के वो चिल्लाई थी। सालार आगे बढ़ा ही था। सालार। सरदार मोहम्मद यूसुफ की रोबदार आवाज पर वो अपनी जगह पे रुक गया। सरदार मोहम्मद यूसुफ उठ के अशर के पास जाके बैठ गए थे और उसके जख्मों से भरे चेहरे को गौर से देखने लगे। क्यों किया मेरे साथ ऐसा? मुझे तो बाबा सही कहते थे ना। सालार की खूनख्वार नजरें अशर पे थी, जबकि हरीम धड़कते दिल के साथ आंसू भरी आंखों से अशर को देख रही थी। उसे कुछ मत कहिएगा बाबा साई। सरदार मोहम्मद यूसुफ ने हाथ के इशारे से उसे रोका। बाजी ले जाए इसे इसके कमरे में। नहीं, मैं कहीं नहीं जाऊंगी, छोड़िए मुझे। वो तड़प कर सरदार मोहम्मद यूसुफ के कदमों में गिर गई थी। बाबा साईं, मत कहे अशर को कुछ। मैं मर जाऊंगी बस। बाबा साईं, आपको अल्लाह का वास्ता माफ कर दे। सरदार मोहम्मद यूसुफ ने जोर का थप्पड़ उसे मारा था और वो उसे देखने से कुतरा रहे थे। अशर तड़प ही गया। ले जाइए इसे। महनाज बेगम उसे ले जाने लगी। मत कहे अशर को कुछ, इसका कोई कसूर नहीं। बाबा साईं, मैं आपको बताने वाली थी बाबा साईं। वो रोती बिलकती हुई महनाज बेगम के साथ कमरे में गई। दादो, अशर को बचा ले, वो सब मार डालेंगे उसे। दादो, मैं आपके आगे हाथ जोड़ती हूँ, मेरे अशर को बचा ले। वो रोती रही। महनाज ने उसे बाहों में भर लिया। खून उनकी आंखों में आंसू थे। मुलाजमा खाना लेके आई थी। महनाज ने उसे जाने को कहा था और फिर हरीम को देखा। कुछ खा ले। कैसे कैसे दादो? वो रोने लगी। अशर जिंदा भी है कि नहीं? मार डाला होगा उन्होंने उसे। अशर अशर, वो रोए जा रही थी। मरने दे मुझे भी, अशर के साथ मुझे भी जिंदा गाड़ दे। मैं जी के क्या करूंगी, इस जिंदगी का क्या करूंगी? वो रोए जा रही थी। उसे कुछ नहीं हुआ मेरा बच्चा, महनाज धीमे लहजे में बोली। कैसे कह सकती हैं आप ये? कैसे? आपको नहीं पता यहाँ के दीवारों पे लाखों बेगुनाहों के खून के धब्बे हैं। इस हवेली की दरो दीवार में लाखों बेगुनाहों की आंखों की चीखों को दफना दिया गया है। कैसे कह सकती हैं आप कि कुछ नहीं हुआ अशर के साथ? मार डाला है उन्होंने मेरे अशर को। ऐसा लग रहा था उसकी जहनी हालत खराब हो गई हो। महनाज ने तड़प कर उसे गले लगा लिया। क्या हो गया ये? कैसे इंसाफ दिलाए वो हरीम और अशर को? उनका दिल रो रहा था अपनी जान से प्यारी पोती को यूं रोते हुए देख के। वो सिसक रही थी, असियत में थी वो, लेकिन कोई उसको पूछने वाला नहीं था। उसे अंधेरे कमरे में न ढाल पड़े। आज दूसरा दिन था। उसे ये भी नहीं पता था कि अशर के साथ वो सब क्या कर चुके होंगे। जिंदा भी है या मर गया।
کہا تھا نا اشر، میں نے کہا تھا کہ بھاگ چلتے ہیں، کہیں دور چلتے ہیں، تم نہیں مانے۔ وہ سسک پڑی تھی، تمہیں لگا کہ یہ اللہ سے نہ ڈرنے والے انسان تمہیں بخش دیں گے، تمہیں نئی زندگی دیں گے، سانسیں چھین لیں گے تمہاری۔ کہا تھا نا میں نے، کیوں نہیں مانی میری بات؟ کیوں؟ وہ خود سے بڑبڑا رہی تھی، رو رہی تھی۔ کاش مان لیتے میری بات اشر، میرے اشر۔ وہ سسک رہی تھی، لیکن اس بڑی حویلی میں کوئی نہیں تھا اسے سننے والا، اسے سمیٹنے والا۔ اس کی سسکیاں حویلی کی در و دیوار میں دفن ہو رہی تھیں۔ مہناز اس کے کمرے میں آئی۔ حریم زمین پر آڑی ترچھی لیٹی ہوئی تھی۔ مہناز کا دل تڑپ گیا۔ 3 دن سے اس نے کچھ نہیں کھایا تھا۔ آگے بڑھ کر وہ وہیں فرش پر حریم کے پاس بیٹھ گئی۔ حریم حریم وہ نیم غنودگی میں تھی۔ اشر کو مار دیا۔ مہناز نے اسے اپنی بازوؤں میں بھر لیا۔ میری دھی رانی، یہ کیا ہو گیا ہے تجھے؟ اٹھ اٹھ، میرا بچہ کچھ کھا لے۔ انہوں نے ملازماؤں کو آواز دی تاکہ حریم کو بیڈ پر لیٹانے میں مدد دے۔ جاؤ چھوٹی بی بی کے لیے کھانا لے کر آؤ۔ جو حکم بڑی بی بی جی۔ ملازمائیں باہر چلی گئی تھیں۔ مہناز حریم کے وجود کو دیکھنے لگیں۔ انہوں نے پتہ کروایا تھا اشر ابھی زندہ تھا، سرداروں کے ظلم سہ رہا تھا۔ کون سا آسان موت دینے والے تھے یہ لوگ، اسے تڑپا تڑپا کر مار رہے تھے اسے۔ ملازمہ کھانا لے آئی تو مہناز نے اسے جانے کو کہا اور پھر حریم کو اٹھنے میں مدد دی۔ اٹھو میری جان، کچھ کھا لو۔ وہ چپ رہی۔ اشر زندہ ہے حریم، تمہارے باپ اور بھائی اسے اتنی آسانی سے نہیں مرنے دیں گے۔ اٹھ کچھ کھا لے میرا بچہ۔ حریم انہیں دیکھنے لگی۔ مجھے اشر کے پاس لے چلیں دادو پلیز، میں لے جاؤں گی، کچھ تو کھا لے، چلنے پھرنے کے لائق تو ہو میری دھی، وہ اسے پیار سے کہہ رہی تھیں۔ حریم مہناز کے ہاتھ سے کھانا کھانے لگی۔ بیچ بیچ میں ایک بار سسک بھی اٹھتی۔ انہوں نے ملازم سے کہلوا کے اشر کے لیے بھی کھانا بھیجا تھا، ورنہ ان ظالموں نے اسے بھوکا ہی رکھا ہوا تھا۔ رات کا پہر تھا، حویلی میں مکمل خاموشی چھائی ہوئی تھی۔ جب مہناز بیگم حریم کو لے کر آہستہ روی سے چلتے باہر کی طرف گئی، ان کا رخ اس کمرے کی طرف تھا جہاں اشر قید تھا۔ ملازم نے انہیں دیکھا تو احتراماً سر جھکا کے کھڑا ہو گیا۔ دروازہ کھولو، حکم کی تعمیل کرتے اس نے دروازہ کھولا۔ مہناز بیگم حریم کو لے کر اندر آئیں۔ تھوڑی آگے جا کے انہیں اشر زخمی وجود کے ساتھ بیٹھا نظر آیا۔ حریم کا دل ہی تڑپ گیا۔ اشر اشر نے جانی پہچانی آواز پر سر اٹھا کر دیکھا تو حریم کو دیکھ کے وہ چونکا تھا۔ حریم اس کے پاس بیٹھ گئی، اس کا چہرہ دیکھنے لگی۔ یہ حال کیا بنا دیا تمہارا؟ وہ رونے لگی۔ اشر نے اسے اپنی بازوؤں میں بھر لیا۔ تم ٹھیک ہو نا حریم؟ ٹھیک ہونا؟ وہ روئے جا رہی تھی۔ کہا تھا نا، میں نے کہا تھا نا اشر بھاگ چلتے ہیں کہیں اور، یہ سب ظالم ہے، ہمیں نہیں سمجھیں گے، نہیں مانے تم؟ اشر اسے چپ کرانے لگا۔ میری جان، مہناز بیگم تھوڑا آگے آئیں۔ اشر کی نظر ان پر پڑی تو سنبھل کر بیٹھ گیا۔ بڑی بی بی آپ پہلے نہیں مانے، اب مان لو حریم کی بات اور بھاگ جاؤ دونوں، چلے جاؤ یہاں سے۔ اشر حیرت سے انہیں دیکھ رہا تھا۔ یہاں تم دونوں کو کوئی انصاف نہیں ملے گا، تمہیں مار ڈالیں گے تڑپا تڑپا کے، اور حریم کو کسی اور کے ساتھ باندھ دیں گے، ان جیسا کوئی ظالم۔ اٹھو جلدی کرو۔ وہ انہیں اٹھانے لگی۔ پھر کچھ پیسے ان کے ہاتھ پر رکھ دیے۔ اللہ کے حفظ و امان میں رہو دونوں، جاؤ۔ حریم اپنی دادی کو گلے لگا لیا تو انہوں نے بھی اپنی پوتی کو پیار کیا۔ انہیں حویلی کے پچھلے والے دروازے سے بھگا کے مہناز بیگم واپس حویلی آ گئی اور اپنے کمرے میں آ کے وہ دیر تک ان دونوں کے بارے میں سوچتی رہی۔ صبح حویلی میں دونوں کو نہ پا کر سالار اور سردار محمد یوسف غضبناک ہو گئے تھے۔ سالار دھاڑ رہا تھا سب پہ، ڈھونڈو ان کو، کتے کی موت ماروں گا اس بدذات کو۔ اف، حریم سب سر جھکائے کانپ رہے تھے۔ سردار محمد یوسف سالار کی طرف مڑے، جاؤ اور مار ڈالو اس بدذات نیچ ذات کو۔ کہا بھی تھا کہ مار ڈالتے ہیں اسے، لیکن تمہیں شوق چڑھا ہوا تھا اس پر تشدد کرنے کا۔ حریم زندہ چاہیے مجھے، اسے سزا میں دوں گا، اور اس کتے کو اسی جگہ ختم کر دو۔ سالار سر اسبات میں ہلا کر تیش کے عالم میں باہر سے نکل کر گاڑی میں بیٹھ گیا۔ مہناز کا دل دہل گیا۔ انہیں آنے والا وقت اور کیا دکھانا چاہ رہا تھا ان کو؟ وہ حریم اور اشر کے لیے بس دعا ہی کر سکتی تھی۔ اشر کے نیم جاں وجود میں اور سکت نہیں رہی تھی بھاگنے کی، لیکن پھر بھی وہ بھاگ رہا تھا۔ حریم کے ساتھ اسے حریم کا ساتھ دینا تھا، اسے حریم کے لیے ہمت سے کام لینا تھا۔ اگر وہ لوگ یہاں سے نکل پاتے تو ایک خوبصورت زندگی ان کی منتظر تھی۔ یہی خیال اسے تقویت بخش رہا تھا، لیکن قسمت کو شاید کچھ اور منظور تھا۔ پیچھے سے گاڑیوں کا شور اور سالار کی آواز سن کر وہ ٹھٹک گئے۔ پیچھے مت دیکھو اشر، بھاگو۔ حریم نے اشر کا ہاتھ کھینچا تھا، اچانک سے گولی چلی اور اشر کی پشت پہ لگی۔ اشر ایک دم سے رک گیا۔ حریم خوفزدہ نظروں سے اشر کو دیکھ رہی تھی۔ اشر اسے دیکھتا زمین پر بیٹھتا چلا گیا۔ نہیں اشر نہیں۔ اس سے پہلے کہ وہ سنبھلتے ایک اور گولی چلی اور اشر کے کندھے پہ لگی۔ گاڑیاں رکیں اور سالار اپنے آدمیوں کے ساتھ باہر نکل کر ان کے پاس آیا۔ حریم اسے خونخوار نظروں سے دیکھنے لگی۔ اور کتنا ظالم بنو گے؟ وہ روتے ہوئے چیخی تھی۔ کیا ملتا ہے تم لوگوں کو یہ سب کر کے؟ دور رہو میرے اشر سے کتے۔ سالار نے اسے بالوں سے کھینچ کر دوسری طرف پھینک دیا، پھر اشر کے وجود کو اپنے پاؤں سے لات مار کر سیدھا کیا
دور رہو اشر سے، وہ اس کی طرف آنا چاہ رہی تھی جب سالار کے آدمیوں نے اسے پکڑ لیا۔ بدذات، غور سے دیکھ، غور سے، ہاں میں نے ہی تیری بہن کی عزت لوٹی، اس کی عزت سے میں نے کھیلا۔ اف، بڑی خوبصورت تھی تیری بہن۔ اشر اٹھنے کی کوشش کرتا اس پر تھوکا تھا۔ سالار نے اس کے سینے پہ اپنے پاؤں رکھ دیا اور جوتے کی نوک سے اس کا سینہ مسلنے لگا۔ اس کو میں نے نوچا، تیرا پورا خاندان مر گیا، تو کیوں زندہ ہے؟ تو بھی ادھر ہی جا۔ پھر پستول اس کی طرف تھامی۔ نہیں نہیں، اشر کو مت مارو ادا سائیں۔ وہ رونے لگی، چیخنے لگی، تیری موت میرے ہی ہاتھوں لکھی ہے، اور 2-3 گولیاں اس کے سینے میں اتار دی۔ اشر، وہ چیخی تھی۔ اشر نے بے جان وجود اور خون آلود وجود کے ساتھ ایک آخری نظر حریم پر ڈالی اور اس کی آنکھیں بند ہو گئی۔ لے جاؤ اس کی لاش کو کہیں دور پھینکاؤ تاکہ جانور آ کے اس کے جسم کو نوچ نوچ کر ختم کر دیں۔ حریم کی آنکھیں وہیں ساخت رہ گئی تھیں۔ وہ سسک اٹھی۔ ایڈوکیٹ شعیب ہمدانی اور ان کی بیگم سائیکٹرسٹ جویریہ ہمدانی کی آنکھوں میں بھی آنسو آ گئے۔ جانتی ہو حریم، تمہیں جب تمہاری دادی ادھر لائیں اور کہا کہ تم امانت ہو میرے پاس، تب تمہیں دیکھ کے مجھے بہت دکھ ہوا تھا۔ نیم پاگل سی تھی تمہاری اجڑی حالت، تمہارا نیم پاگلوں کی طرح ادھر ادھر دیکھنا۔ مجھے لگتا یہ ٹھیک بھی ہو پائے گی کہ نہیں، مجھے لگا بس محبت نہ ملنے کے غم میں یہ ایسا ہوئی ہے، لیکن آج تمہاری کہانی سن کر مجھے دھچکا لگا ہے۔ میرے پاس الفاظ نہیں کہ میں اپنے اس درد کو کیسے بیان کروں لفظوں میں، لیکن تم مہناز آنٹی کی امانت ہو میرے پاس، تمہاری حفاظت کرنا میرا فرض تھا، لیکن اب تم میرے گھر کی فرد ہو۔ حریم، حریم آنسو بھری آنکھوں سے اپنے محسنوں کو دیکھ رہی تھی جنہوں نے اسے سہارا دیا تھا۔ شعیب ہمدانی اسے دیکھ رہے تھے۔ میں آپ کا کیس لڑوں گا۔ حریم نے حیران نظروں سے انہیں دیکھا۔ میں اشر کے قاتلوں کو سزا دلاؤں گا، یہ میرا وعدہ ہے آپ سے۔ میں نے آپ کو اپنی چھوٹی بہن مانا ہے اور میں بڑا بھائی بن کے دکھاؤں گا۔ اس پیار پہ حریم سسکنے لگی۔ وہ پورا ان کی ممنون تھی۔ برے وقت میں انہوں نے اسے سہارا دیا، چھت دی، اس کا علاج کرایا اور اسے اپنے گھر کا فرد سمجھا ہمیشہ۔ جویریہ ممنون نظروں سے اپنے شوہر شعیب ہمدانی کو دیکھ رہی تھی جس نے شروع میں مخالفت کی تھی حریم کو یہاں رکھنے پہ، لیکن بعد میں وہ بھی دکھی ہو گیا تھا حریم کی حالت دیکھ کے۔ اور آج تو کیا دیکھ ہی رہی ہو بھائی؟ شعیب ہمدانی مسکرائے تھے۔ دیکھ رہی ہوں اپنے مجازی خدا کو جو صحیح معنوں میں ایک بھائی ہونے کا فرض نبھا رہا ہے، جویریہ انہیں پیار سے دیکھتے کہہ رہی تھی۔ شعیب ہمدانی مسکرا پڑے۔ اس بچی کے زخم تبھی بھریں گے جب اشر کے قاتلوں کو سزا ملے گی، اور میں انہیں کورٹ تک کھینچوں گا اور انہیں ان کے کیے کی سزا دے کے رہوں گا، انشاءاللہ انشاءاللہ۔ جویریہ بھی مسکرائی تھی۔ حریم دونوں کو دیکھ رہی تھی۔ کیس فائل ہو چکے تھے۔ شعیب ہمدانی سردار محمد یوسف اور سردار سالار پر کیس فائل کر کے کورٹ کی طرف سے لیٹر انہیں بھیج چکا تھا، جسے سالار ہاتھ میں لیے حیرت سے دیکھ رہا تھا۔ اسے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ یہ سب کون کر رہا اور کس کو ان سب کا کیسے پتا۔ اب کیا کریں گے بابا سائیں؟ سردار یوسف پرسوچ نگاہوں سے سالار کو دیکھنے لگے۔ وکیل کو فون کر کے حویلی بلاؤ، وہی کرے گا اب کچھ۔ بات اب عدالت تک پہنچی تھی۔ کانپ تو سردار یوسف بھی گئے تھے، لیکن خود کو مضبوط دکھا رہے تھے۔ مہناز بیگم مسکراتی نظروں سے انہیں دیکھ رہی تھی۔ خدا کے گھر میں دیر ہے لیکن اندھیر نہیں۔ سردار یوسف نے اپنی ماں کے مسکراتے چہرے پر نظر ڈالی لیکن کہا کچھ نہیں، خاموش رہے۔ اب سردار محمد یوسف اور اس کا بیٹا سردار سالار کورٹ کچہری کے چکر کاٹے گا۔ وہ ہنسنے لگی۔ انصاف ضرور ملے گا، انصاف ضرور ہوگا۔ سردار محمد یوسف نے انہیں دیکھا۔ گھبراہٹ ان کے چہرے سے عیاں تھی۔ گھبرا رہے ہو؟ سردار ہو کر گھبرا رہے ہو؟ 2 معصوم جانوں کو اپنی غیرت کی بھین چڑھا کے تم سکون سے رہ پاؤ گے؟ یہ تو اللہ بھی کبھی نہیں چاہے گا سردار یوسف، وہ کہہ کر اپنی جگہ سے اٹھی اور اپنے کمرے کی طرف بڑھ گئے، جبکہ سالار اپنے باپ کو دیکھ رہا تھا جن کے چہرے کا رنگ بدل رہا تھا۔ آج کورٹ میں پیشی تھی۔ حریم کے ہاتھ پاؤں کانپ رہے تھے۔ جویریہ بار بار اسے دیکھ رہی تھی۔ حریم، اگر تم نہ جانا چاہو تو کوئی مشکل نہیں۔ نہیں، میں جا رہی ہوں، وہ جویریہ کو دیکھتی بولی۔ تمہارے ہاتھ کانپ رہے ہیں حریم؟ جویریہ اس کے ہاتھوں کو دیکھتے بولی۔ حریم نے اپنے ہاتھ چھپا لیے۔ نہیں نہیں تو۔ جویریہ نے اس کے جھکے سر کو دیکھا۔ کتنے دکھ سہ چکی یہ بچی، وہ سوچ کے رہ گئی۔ وہ دونوں شعیب ہمدانی کے ساتھ گاڑی میں بیٹھ گئیں۔ پورے راستے حریم کا دل زور زور سے دھڑکتا رہا۔ اتنے مہینوں بعد وہ اپنے اشر کے قاتلوں کو اپنے سامنے دیکھے گی۔ گاڑی کورٹ کے سامنے رکی۔ وہ تینوں نیچے اترے۔ چلے، تینوں آگے بڑھے۔ جب سالار کی نظر حریم پر پڑی وہ حیرت زدہ تھا۔ وہ سمجھے تھے کہ حریم مر چکی ہوگی لیکن وہ زندہ ہے۔ مہناز بیگم نے کچھ نہیں بتایا تھا حریم کے بارے میں۔ وہ غصے سے آگے بڑھا۔ بدذات، حریم نے شعیب ہمدانی کا بازو پکڑ لیا اور سپاٹ نظروں سے اپنی بھائی کو دیکھنے لگی جو ایک قاتل تھا۔ کچھ نہیں کر سکتا وہ، ریلیکس۔ وکیل عدنان احمد نے سالار کو روک لیا۔ کیا کر رہے ہیں آپ؟ یہ کورٹ ہے۔ وہ رک گیا تھا لیکن اس کی غضبناک آنکھیں حریم پر تھیں جسے نظر انداز کر کے وہ آگے بڑھ گئی۔
حریم صوفے پہ بیٹھی اپنے ہاتھوں کو دیکھ رہی تھی۔ وہ میری وجہ سے آپ کو کوئی نقصان نہ پہنچ جائے شعیب بھائی۔ حریم کے کہنے پر شعیب مسکرا پڑے۔ یہ شہر ہے، ان کا گاؤں نہیں، وہ کچھ نہیں کر سکتے، تم بے فکر رہو۔ حریم سر جھکا گئی۔ شعیب بغور اس کا چہرہ دیکھنے لگے۔ کچھ کہنا چاہتی ہو حریم؟ حریم نے سر اٹھا کر انہیں دیکھا۔ کچھ کہنا ہے تو کھل کے کہو، ہم تمہارے ساتھ ہیں ہمیشہ۔ حریم کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ آپ دونوں تو بہت اچھے ہیں، کون کرتا ہے اتنا کچھ ایک غیر لڑکی کے لیے؟ جویریہ نے اس کی بات کاٹی۔ تم غیر نہیں ہو حریم؟ حریم ممنون نظروں سے دیکھنے لگی۔ ان دونوں قاتلوں کو دیکھ کر میرا دل چاہا کہ وہیں ان پر ریوالور سے ساری گولیاں ان پہ چلا دو۔ انہیں قانون سزا دے گا حریم، سزائے موت سے کم سزا نہیں ہونی چاہیے ان کے لیے۔ جویریہ نے غصے سے کہا تھا، یہی ہوگا، وہ اپنی موت کا انتظار کریں گے اور پھر خود اپنی موت تک جائیں گے انشاءاللہ۔ کورٹ سے وہ جویریہ کے ساتھ باہر آ رہی تھی، اس کے لب مسکرا رہے تھے، اور آج پہلی بار جویریہ نے حریم کے لبوں پر مسکراہٹ دیکھی۔ تمہاری مسکراہٹ تو بہت پیاری ہے حریم۔ حریم ان کی بات پر جھیم گئی۔ اب تمہارے مسکرانے کے دن شروع ہو رہے ہیں حریم، وہ دن دور نہیں کہ جب ان قاتلوں کو سزا ملے گی انشاءاللہ۔ حریم ان کی طرف دیکھ رہی تھی، لبوں پہ مسکراہٹ اور آنکھوں میں نمی۔ جویریہ کو دکھ ہوا بہت، کاش میرا اشر زندہ ہوتا، وہ دھیرے سے بولی۔ جویریہ نے اسے گلے سے لگا لیا۔ اللہ بہتر کرے گا سب۔ سالار اس کی طرف لبکا تھا۔ اسی ڈیچ ذات کا اثر ہوگا نا تجھ پہ بھی، باپ بھائی پہ کیس کر لیا کتیا۔ جویریہ نے غصے سے اسے دیکھا۔ بہیو۔ حریم بنا ڈرے سالار کی آنکھوں میں دیکھنے لگی۔ مجھے تم سے کوئی ڈر کوئی خوف نہیں، اور میں قاتلوں کو سزا دے رہی ہوں۔ جیسا تم نے اشر کو مارا ویسے ہی تم بھی تڑپ تڑپ کر مرو گے۔ وہ زہر خند مسکراہٹ لبوں پر سجائے اسے دیکھ رہی تھی۔ پورے گاؤں کو تم جیسے ظالموں سے نجات دلاؤں گی، تاکہ پھر کوئی اشر یا اشر کی بہن جیسی موت نہ مرے، یا اشر کے ماں باپ کی طرح عزت لٹنے کے خوف سے نہ مرے۔ سردار سالار۔ جویریہ خوش ہو رہی تھی حریم کے نڈر انداز کو دیکھ کے۔ حریم اپنی بات کہہ کر آگے بڑھ گئی، اور سالار اسے جاتے دیکھتا رہا۔ گھر آ کے جویریہ شعیب ہمدانی کو حریم کے نڈر انداز کے تعریف کر رہی تھی، اور حریم سر جھکائے شرمندہ ہو رہی تھی۔ ارے واہ، ماشاءاللہ، بہن کسی ہے آخر۔ شعیب ہمدانی کے کہنے پہ حریم انہیں دیکھ کے مسکرانے لگی۔ آپ ہی تو بس۔ جویریہ مسکرا پڑی۔ مجھے بہادر لڑکیاں بہت اٹریکٹ کرتی ہیں حریم۔ بی بریو میری جان۔ شعیب ہمدانی بھی مسکرانے لگے۔ ہماری جیت کا دن دور نہیں۔ حریم کے چہرے پر اب سنجیدگی پھیل گئی۔ انہیں سزا ملنے پہ خوشی بھی ہوگی، دکھ بھی ہوگا۔ میرے بابا سائیں اور ادا سائیں ہیں، جن کی گود بھی کھیل کے بڑی ہوئی ہوں میں۔ میری ہر خواہش کا احترام کیا ہے انہوں نے، لیکن وہ رو پڑی۔ وہ قاتل ہیں، اشر جیسے بہت سے انسانوں کی، اشر کی بہن جیسی بہت سی بہنوں کی عزت کے۔ بہت سے بوڑھے ماں باپ چپ چاپ مر گئے کیونکہ انہیں اپنی عزت پیاری تھی۔ اس حویلی کے در و دیوار میں بہت سی آہیں، بہت سی فریادیں، بہت سی سسکیاں دبی ہوئی ہیں۔ وہ حویلی، وہ رونے لگی۔ جویریہ نے آگے بڑھ کر اسے چپ کرانا چاہا، لیکن شعیب ہمدانی نے روک دیا۔ وہ چاہتے تھے کہ آج حریم جی بھر کر روئے، ساری بھڑاس نکل جائے، اور وہ رو رہی تھی اشر کے لیے، اپنی ماں کے لیے، اپنی دادی کے لیے، اپنے لیے، اور بہت سے انسانوں کے لیے جو اس کے باپ اور بھائی کے ظلم سہ رہے تھے۔ آج شام وہ تینوں ایک ریسٹورنٹ میں آئے تھے۔ شعیب ہمدانی کی طرف سے ڈنر تھا، اپنی بیوی جویریہ اور حریم کے لیے۔ حریم کی طبیعت بھی آج بہتر تھی، وہ خود کو تھوڑا ہلکا محسوس کر رہی تھی۔ یہاں آ کے میں تو یہی کہہ رہی تھی حریم تمہیں کہ باہر نکلا کرو، کوئی اپنی پسند کی جاب جوائن کر لو، بزی رہو گی تو زیادہ بہتر فیل کرو گی، گھر میں پڑے رہ کے کیا مل جانا۔ جویریہ کے کہنے پہ حریم مسکرا پڑی۔ میں بھی یہی سوچ رہی تھی آپی، بلکہ وہ رک کر انہیں دیکھنے لگی۔ میں سوچ رہی تھی کہ کوئی NGO جوائن کر لوں، لوگوں کی مدد کر کے ایک سکون ملے گا مجھے۔ ارے یہ تو بہت اچھی بات ہے، جویریہ نے تائید کی، اور پھر شعیب ہمدانی کو دیکھنے لگی۔ شعیب، وہ مسز ارمین یزدانی یاد ہے نا تمہیں؟ ان کا ایک NGO ہے، میں کل ہی ان سے بات کروں گی۔ حریم ان کے ساتھ وہی کام کرے گی تو ہمیں بھی اطمینان رہے گا۔ ہاں بالکل، شعیب ہمدانی نے بھی حامی بھری تو حریم ہنسنے لگی۔ ارے آپ دونوں تو ابھی سے پلان بنانے لگے۔ بالکل، ہم چاہتے ہیں کہ تم خوش رہو۔ ہماری کوئی اولاد تو ہے نہیں، تم ہی ہماری اولاد ہو اب۔ ساتھ ساتھ تمہارا فائنل ایئر رہتا تھا نا، تم وہ بھی کمپلیٹ کر لو۔ حریم کی آنکھیں چمک اٹھیں، جبکہ جویریہ خوش ہو رہی تھی۔ سب کتنا اچھا اچھا ہو رہا ہے نا، بس اب سب ہی اچھا ہو۔ شعیب ہمدانی نے محبت سے اپنا ہاتھ جویریہ کے ہاتھ پہ رکھا۔ حریم دونوں کو دیکھ کر مسکرا رہی تھی۔ اشر اس کے پاس نہیں تھا، لیکن اشر کے سنگ بیتی بہت سی خوبصورت یادیں تھیں۔ اس کے پاس اب ایک مقصد تھا، وہ مظلوموں کے لیے کام کرے گی، اب انہیں ظلم سے نجات دلائے گی، انصاف دلائے گی انہیں۔ اور آج فیصلے کا دن تھا، اور فیصلہ ہو چکا تھا۔ سردار محمد یوسف کو عمر قید کی سزا سنائی گئی تھی، اور سردار سالار کو سزائے موت سنائی گئی تھی۔ حریم کا دل سوکھے پتے کی طرح کانپا تھا۔ وہ اس کے بابا سائیں اور ادا سائیں تھے،
لیکن پھر اس کے سامنے وہ مظلوم لڑکیوں کے چہرے گھوم گئے جو سالار کی ہوس کا نشانہ بنی تھی، اور اشر کی موت کیسے اسے حریم کی آنکھوں کے سامنے مار ڈالا گیا تھا۔ وہ امید بھری مسکراتی دو آنکھیں جب مرتے وقت اس نے حریم کو دیکھا تھا، اس کی سانسیں تو وہیں رک گئی تھیں، اس کی آنکھیں وہیں ساخت ہو چکی تھیں۔ اس نے سسکی لی اور اس نے اپنے بابا سائیں کو دیکھا جو بہت ٹوٹے ہوئے لگ رہے تھے۔ اس کا دل تڑپا تھا اپنے باپ کو دیکھ کے، اچانک وہ دل پر ہاتھ رکھے گرے تھے۔ بابا سائیں، حریم چیختی ہوئی ان کے پاس آئی تھی۔ بابا سائیں، بابا سائیں۔ سردار یوسف آنسو بھری آنکھوں سے اسے دیکھ رہے تھے۔ وہ کچھ کہنے کے لیے لب کھولنا چاہتے تھے لیکن وہ کچھ کہہ نہیں پا رہے تھے۔ انہیں جلدی سے ہاسپٹل لے جایا گیا۔ انہیں دل کا دورہ پڑا تھا۔ اسے سالار سے نفرت تھی لیکن وہ اپنے بابا سائیں سے آج بھی پیار کرتی تھی، چاہے جو بھی کیا ہو انہوں نے۔ حریم کے لیے وہ اس کے بابا سائیں تھے۔ دل کا دورہ پڑنے سے ان کا آدھا جسم فالج کی وجہ سے بے حرکت ہو چکا تھا۔ وہ ابھی تک بے ہوش تھے، انہیں ہوش نہیں آیا تھا۔ وہ جویریہ کی باہوں میں سسک رہی تھی۔ میرے بابا سائیں، آپ ہی میرے بابا سائیں ٹھیک ہو جائیں گے نا؟ مہناز بیگم بھی ہاسپٹل پہنچ چکی تھی اور آج 1 سال بعد وہ اپنے سامنے اپنی پوتی کو دیکھ رہی تھی۔ دادو، وہ تڑپ کر آگے بڑھی اور اپنی دادی کے گلے لگ گئی۔ مہناز اسے باہوں میں لیے چوم رہی تھی۔ میری دھی رانی، میری بہادر دھی رانی، تم تو ٹھیک ہو گئی ہو۔ وہ رو بھی رہی تھی اور ہنس بھی رہی تھی۔ حریم کے چہرے کو کئی بار چوم رہی تھی، اسے پیار کر رہی تھی۔ حریم نے ان کے گال چومے۔ دادو، آپ کتنی کمزور ہو گئی ہیں۔ اسے دکھ ہوا تھا مہناز کو یوں دیکھ کے، کتنی کمزور ہو گئی تھی وہ، کتنی بوڑھی ہو گئی تھی پہلے سے۔ ان دونوں کو روتا دیکھ کر جبیریہ کی آنکھوں میں بھی آنسو آ گئے۔ یا اللہ، اس بچی کی آگے کی زندگی میں خوشیاں لوٹا دے اس کی، وہ دل سے اسے دعا دے رہی تھی۔ حنیم نے سردار محمد یوسف کی سزا معاف کرنے کی اپیل کی تھی۔ شعیب ہمدانی نے کچھ نہیں پوچھا لیکن وہ خود کہنے لگی، آپ بھی سوچ رہے ہوں گے یہ کیا، لیکن میں اپنے بابا سائیں کو یوں سزا کاٹتے نہیں دیکھ سکتی۔ وہ میرے بابا سائیں ہیں، میں انہیں معاف کر چکی، بس اب یہ چاہتی ہوں کہ وہ بھی مجھے معاف کر دیں۔ ایک بیٹی ہونے کے ناطے میں ان کے ساتھ بہت غلط کر چکی، اپنے بابا سائیں کی عزت کا خیال نہیں کیا اور انہیں بنا بتائے نکاح کر لیا۔ وہ رونے لگی، میں سردار سالار کو کبھی معاف نہیں کروں گی، اسے تڑپتے ہوئے مرتا دیکھنا چاہتی ہوں۔ وہ بہت ظالم ہے اور ظالم کو سزا ملنی چاہیے، بس میرے بابا سائیں کو معاف کر دیں۔ وہ آنسو بھری آنکھوں سے شعیب ہمدانی کو دیکھ رہی تھی۔ انہوں نے اسبات میں سر ہلایا۔ میں بات کرتا ہوں، جو تم چاہتی ہو وہی ہوگا۔ حریم نے اپنی دادی کو دیکھا جو مسکراہٹ سجائے اسے دیکھ رہی تھی۔ اللہ کے گھر دیر ہے اندھیر نہیں، تمہارے بابا سائیں کو سزا مل چکی ہے اس کے کیے کی۔ وہ بستر پر پڑا شاید موت مانگ رہا ہو اپنے لیے۔ ظالم جب ظلم کرنے پر آتا ہے تو وہ اللہ کو بھول جاتا ہے، وہ سزا اور جزا کو بھول جاتا ہے۔ وہ خود کو طاقتور سمجھتا ہے اور ہر وہ ظلم کرتا ہے جو وہ کر سکتا، کسی پر رحم بھی نہیں کرتا۔ اللہ سب دیکھ رہا ہے، وہ دلوں کی بھید جانتا ہے۔ اللہ تمہارے نصیب اچھے کرے میری دھی رانی۔ وہ چپ چاپ مہناز کو دیکھ رہی تھی۔ ان کے بیچ سے اٹھ کے وہ کھڑکی کے پاس آ کے کھڑی ہو گئی۔ ٹھنڈی ہوا کے جھونکے اس کے چہرے کو چھو رہے تھے۔ اس نے آنکھیں موند لیں۔ اشر، میں تمہارا بدلہ لے چکی ہوں، اب تم چاہتے تھے نا کہ تمہاری بہن کو انصاف ملے۔ وہ تمہارے آس پاس آنکھوں کو دیکھ چکی تھی میں، تمہیں تمہاری زندگی میں انصاف تو نہ مل سکا لیکن تمہارے مرنے کے بعد تمہیں اور تمہارے گھر والوں کو انصاف مل چکا۔ اس نے آنکھیں کھولی اور آسمان کو گھورنے لگی۔ کاش اشر، کاش تم زندہ ہوتے اور اپنی جیت دیکھ پاتے، کاش ایک اداس مسکراہٹ اس کے چہرے پہ تھی۔ کاش میرے پاس ہوتے، کاش ہم کبھی نہ بچھڑتے، کاش ہمیشہ آخری سانس تک، لیکن میں اپنی آخری سانس تک تم سے محبت کرتی رہوں گی اشر، تمہاری امانت ہوں میں اشر، اور میں کبھی خیانت نہیں ہونے دوں گی۔ یہاں نہیں، وہاں تو ضرور ملیں گے نا۔ سردار محمد یوسف کو ہوش آ چکا تھا، وہ کمرے میں لیٹے تھے بیڈ پہ۔ حریم ان کا ہاتھ تھامے رو رہی تھی۔ مجھے معاف کر دیں بابا سائیں، اپنی اس گناہ گار بیٹی کو بخش دیں۔ آپ کی مرضی کے خلاف جا کے میں نے اشر سے نکاح کیا، لیکن میں کیا کرتی بابا سائیں، کیا کرتی، مجھے اس سے محبت ہو گئی تھی، بہت بہت محبت، میں خود کو روک نہیں پائی اس سے محبت ہونے سے۔ وہ انہیں آنسو بھری آنکھوں سے دیکھ رہی تھی۔ آپ بھی تو نہ مانتے، سردار کی بیٹی اس حویلی کے ملازم کے بیٹے سے شادی کرے گی، آپ کبھی نہ مانتے، مار ڈالتے آپ اشر کو، اس ڈر سے میں نے آپ کو نہیں بتایا۔ وہ مر جاتا لیکن اس کے رونے میں تیزی آ گئی، لیکن پھر بھی مار دیا اسے آپ نے، ادا سائیں نے، رحم نہیں آیا کسی کو اس پہ، وہ تو بس میری خوشی چاہتا تھا۔ بابا سائیں، میں کیا کروں بابا سائیں، وہ مجھے بھولتا ہی نہیں۔ ادا سائیں نے بہت بے رحمی سے اسے موت کی گھاٹ اتار دیا۔ وہ لمحہ یاد کر کے اس کا دل تڑپ گیا۔ بابا سائیں معاف کر دیں مجھے پلیز۔ وہ سر جھکائے رو رہی تھی جبکہ سردار یوسف آنسو بھری آنکھوں سے اسے دیکھ رہے تھے۔ معافی تو وہ مانگنا چاہتے تھے، اشر کی موت کا حکم تو انہوں نے دیا تھا۔ اشر کے خاندان کا قاتل صرف سالار نہیں بلکہ وہ خود بھی ہے۔
सरदार होने का नाते जो गरूर उसके खून में था, उसके बलबूते पे वो कैसे बर्दाश्त करते कि उनकी बेटी एक मुलाजिम के बेटे से शादी करे। तभी अशर को ख़त्म कर दिया था उन्होंने, लेकिन वो कुछ बोलने की सकत नहीं रखते थे। वो तो अपनी बेटी के सर पर हाथ रखने की भी सकत नहीं रखते थे। उनका पूरा वजूद बेजान था, बस वो सिर्फ सोच सकते थे, बोल नहीं। उसने एनजीओ ज्वाइन कर लिया था और काफ़ी मसरूफ़ हो गई थी। उसे दिन गुजरने का पता ना चलता, लेकिन रात को वो देर तक जागती रहती, करवट बदलती रहती। तभी उसने अपने बहुत से काम रात के लिए भी रख लिए थे। वो काम करती रहती या फिर पढ़ती रहती। नींद आने तक यूनिवर्सिटी भी ज्वाइन कर ली थी उसने। सुबह यूनिवर्सिटी जाती और उसके बाद अपनी एनजीओ जिंदगी के दिन यूं ही गुजरते जा रहे थे। महनाज बेगम ने उसे बहुत बार हवेली आके अपने बाबा साईं की कुर्सी संभालने को कहा, लेकिन वो नहीं गई और ना उसे जाना था। अशर की यादें थी वहां, इस हवेली से उसकी बहुत दर्दनाक यादें वाबस्ता थी, जिन्हें सोच के ही उसे अपना दिल डूबता महसूस होता। दादो, ये सब आप ही संभालेंगी। हवेली हवेली के अहकामात सब, मेरी जब भी जरूरत हुई मैं जरूर हाजिर हो जाऊंगी आपके पास, लेकिन मैं हवेली नहीं रह सकती दादो, इतनी हिम्मत नहीं मुझ में। महनाज बेगम ने उसे गले से लगा लिया। अल्लाह तुम्हें अच्छे नसीब दे मेरी बच्ची, जहां तुम सुकून से रह सकती हो वहीं रहो। मेरी दुआएं तुम्हारे साथ हैं। मैं तुम्हारे बाबा साईं के साथ गांव जा रही हूँ आज ही। मिलने आया करोगी तुमसे। दादो, बाबा साईं का ख्याल रखेगा, उनकी हर जरूरत का। हरीम के कहने पर महनाज बेगम मुस्कुरा पड़ी। बेटियां बाप का मान होती हैं, और सच्ची तो है, बाप चाहे उसकी जिंदगी खत्म कर दे, लेकिन बेटी अपना मान निभाती है हमेशा। सरदार मोहम्मद यूसुफ को एम्बुलेंस में दो मर्द नर्सिस की निगरानी में गांव ले जाया गया। उनके जाने के बाद हरीम ने आसमां की तरफ देखा। अशर, उसके दिल से आवाज आई थी। वो देर तक वहीं बैठी रही। उसका दिल किसी काम में नहीं लग रहा था, एक बेचैनी सी थी उसके दिल में। वो बहुत सी दुआएं पढ़ चुकी थी उसी लम्हे में, लेकिन दिल को सुकून नहीं आ रहा था। उसे बार बार लग रहा था कुछ होने वाला है, लेकिन क्या, ये तो खुद उसे भी नहीं मालूम था। वो अपने दिल पे हाथ रखे बस सोचे जा रही थी। जिंदगी का सफर बहुत लंबा है, आखिरी सांस तक उसे जीना है, चाहे जैसे भी हो, लेकिन उसे जीना है अशर की खूबसूरत यादों के साथ। छोटे सरकार, जाने दे, मेरे साथ ऐसा ना करे, वो मिनमिना रही थी। सालार के मजबूत बाजुओं से वो खुद को छुड़ाने की कोशिश कर रही थी, लेकिन सालार पे तो नशा और हवस दोनों सवार थे। वो उसकी सुन कहाँ रहा था, वो बस अपनी प्यास बुझाना चाह रहा था। उस लड़की की आवाजें वहीं दब गईं, और वो उसकी इज्जत से जब खेल चुका तो उसे एक नाकारा चीज की तरह लात मार के आगे बढ़ गया, और वो लड़की अपना बिखरा वजूद समेटने लगी। उस पर रहम ना किया गया। उसके पास था ही क्या, एक इज्जत, जो आज वो भी छिन गया। सालार की आंखों में आंसू थे। वो जेल की सलाखों के पीछे बैठा अपने तमाम गुनाहों को याद कर रहा था। एक एक करके उसे वहां घुटन होने लगी। 3 दिन बाद उसे मौत की घाट उतारा जाना था। उसे घबराहट और खौफ आने लगा। वो एकदम से उठा अपनी जगह से और करीब आकर चिल्लाने लगा, कोई है, मुझे निकालो यहाँ से। मुझे डर लग रहा है, घुटन हो रही है, मुझे निकालो यहाँ से। बाबा साईं, हरीम, दादो, कोई तो सुन लो। जब कोई ना आया तो उसके पास तो वो अपना सर इन सलाखों पर पटकने लगा। मुझे निकालो यहाँ से। वो रो रहा था, लेकिन वहां कोई ना था उसके पास सवाए अंधेरे के। सालार तुमसे मिलना चाहता है हरीम। शुएब हमदानी की बात पर लैपटॉप पे काम करती हरीम के हाथ रुक गए। सर झटक कर फिर से अपना काम शुरू किया। क्यों? उसने खुद को जख्मी कर लिया है और बार बार रोता है ऊंची आवाज में, और तुम्हें बुला रहा है, बात करना चाहता है तुमसे। मैं नहीं चाहती मिलना, वो स्पाट लहजे में बोली। वो मर रहा है हरीम, कल उसे फांसी होगी। मरते आदमी की आखिरी ख्वाहिश को रद्द नहीं किया जाता। एक बार मिल लो। हरीम के हाथ रुक गए। वो शेब हमदानी को देखने लगी, जो काफी संजीदगी से उसे देख रहा था। फिर सर असबात में हिला के वो अपने पेपर्स उलट पुलट करने लगी, जबकि शोएब हमदानी कुछ देर उसके झुके सर को देखता रहा और फिर दूसरे कमरे में चला गया। हरीम सब छोड़कर अपना सर पकड़कर बैठ गई। सालार क्या कहना चाहता था कि जानती थी वो, लेकिन उसे सालार के सामने जाने से भी घुटन हो रही थी। वो अशर का कातिल था। आज उसे फांसी होनी थी और हरीम अभी तक नहीं आई थी। वो युक्तक सलाखों से बाहर देख रहा था, हरीम का इंतजार कर रहा था। 1 घंटे बाद वो इस दुनिया से चला जाता हमेशा के लिए। अचानक दरवाजा खुला और एक सिपाही के साथ हरीम खड़ी उसे नजर आई। हरीम, वो अपनी जगह से खड़ा हो गया। उसकी आंखों में चमक आ गई थी। हरीम अंदर आई तो सिपाही दरवाजा बंद करके बाहर चला गया। हरीम यकटक अपने अद्दा साईं को देख रही थी बेतासुर नजरों से। मैं तुम्हारा ही इंतजार कर रहा था, वो मुस्कुरा के बोला। आओ बैठो ना। वो उसका हाथ पकड़ना चाहता था। हरीम ने हाथ पीछे कर लिए और इस जगह पर आके बैठ गई। सालार उसके पास जमीन पर बैठ गया। हरीम अपने अद्दा साईं को देख रही थी। वो इतनी भी जालिम नहीं थी कि अपने भाई को इस हालत में देख के उसका दिल ना रोता।
हरीम की आंखों में आंसू चमक रहे थे। हरीम, मेरी बहन, मेरी धी, मैं बस 1 घंटे का मेहमान हूँ, तो तुमसे मिलना चाहता था। जिनके साथ जुल्म कर चुका उनसे माफ़ी तो नहीं मांग सकता अब, लेकिन तुमसे तो मांग सकता हूँ। तुम पे भी बहुत जुल्म किए मेरी बहना, मुझे माफ़ कर दे। वो हाथ जोड़े रोते हुए उससे माफ़ी मांग रहा था। वो सालार तो था ही नहीं जिसका वजूद गरूर से भरा हुआ था। शान शौकत से चलता, नफरत उसकी आंखों से आया रहती। हमेशा गांव के गरीब लोगों के लिए अभी एक बुजुर्ग सालार उसके सामने बैठा, हाथ जोड़े गिड़गिड़ा रहा था। हरीम ना चाहते हुए भी रो पड़ी। वो इरादा करके आई थी कि सालार पर रहम नहीं करेगी, लेकिन अब अदा सही, काश आप इतने जालिम ना होते। काश। सालार रो रहा था। अल्लाह की तरफ से सजा मिली तो है मुझे। मुझे माफ कर दे मेरी गुड़िया, ताकि मेरी मौत आसान हो जाए। हरीम तड़प कर उसे देखने लगी। मेरे अद्दा साईं, काश आप जालिम ना होते, आप मेरे अद्दा साईं होते, मेरे अच्छे अद्दा साईं। वो दोनों रो रहे थे जब अचानक दरवाजा खुला और 2-3 बंदे अंदर आए। वक्त हो गया है, चले। हरीम का दिल रुक गया हो जैसे। वो फटी आंखों से उन्हें देख रही थी जो उसके अद्दा साईं को उसे छीन के ले जा रहे थे। हरीम, माफ कर दो मुझे। मैंने आपको माफ कर दिया अद्दा साईं। सालार ने उनसे हाथ छुड़ाकर आगे बढ़कर उसके माथे पे प्यार किया। मेरी गुड़िया, चलो। वो लोग आगे बढ़कर उसे ले जाने लगे। हरीम के हाथ से उसका हाथ छूट गया। वो उसे देखता हुआ उनके साथ आगे बढ़ रहा था। वो वहीं खड़ी रह गई। जब वो दूर होने लगे, वो एकदम से भागती हुई उनके पीछे आने लगी। उनके करीब पहुंचकर उसने उनसे 1 मिनट का वक्त मांगा। वो भी रुक गए थे। वो सालार के पास आई अद्दा साईं और उसके हाथों पर अपने लब रख दिए। सालार ने तड़प कर अपना हाथ उसके सर पे रख दिया और रोने लगा। वो लोग दोबारा से सालार को ले जाने लगे। हरीम वहीं जमीन पर बैठ गई। उसकी साख्त आंखें इस रास्ते पे थी जहां से अभी अभी सालार को लेकर गए थे। मेरी गुड़िया, सालार की आवाज इसके कानों से टकराई। उसे रोना आने लगा। वो अपने अता साईं को हमेशा के लिए खो चुकी थी। उसके चेहरे को काले कपड़े से छुपाया गया। 10 मिनट रहते थे उसकी सांसों की डोर टूटने में। वो दिल में बार बार अपने किए गुनाहों को याद करके तौबा कर रहा था जब अचानक किसी की आवाज आई, इसकी फांसी माफ हो गई है। उसे कुछ नजर नहीं आ रहा था इस काले कपड़े के पीछे से। उसे कुछ नजर नहीं आ रहा था, लेकिन वो होंक बना इस आवाज को सुन रहा था। उसके हाथ खोल दिए गए। उसके चेहरे से इस काले कपड़े को भी हटा दिया गया। वो सबको हैरत से देख रहा था। ये क्या कह रहे हैं सब? उसकी फांसी रोक दी गई। आपकी सजा माफ हो चुकी है सरदार सालार। वो एकदम सद्दे में गिर गया और ऊंची आवाज में रोने लगा। उसे माफ कर दिया गया था। उसे माफी मिल गई थी। वो आधा घंटा पहले हरीम से मिलकर इधर आ रहा था, तो अचानक कैसे? अदा साईं। हरीम की आवाज पर वो उसे देखने लगा। आपको माफी मिल चुकी है मेरे अदा साईं। वो फूट फूट के रो रहा था। हरीम के भी आंसू निकल रहे थे। वो आगे बढ़ी और उसके पास वहीं बैठ के रोती रही। वो उसके अदा साईं थे। मान लेते हैं कि वो जालिम इंसान था, कातिल था, लेकिन तौबा के दरवाजे अल्लाह ने अपने हर बंदे पे खोल रखे हैं और बहनें भाइयों का मान होती हैं और भाई बहनों के लिए ढाल की तरह होते हैं। हरीम ने भी वही किया जो एक बहन करती है अपने भाई के लिए। उसने सालार को मौत से निजात दिलवाई थी। उसकी सज़ा ख़त्म नहीं हुई थी अभी। वो अभी भी जेल की सलाखों के पीछे था, लेकिन उसकी सज़ा कम कर दी गई थी। उसे 12 साल कैद बामुशक्कत की सज़ा सुनाई गई थी। हरीम के लिए यही काफ़ी था कि उसका भाई सजाए मौत की सज़ा से बच गया। वो सलाखों के पीछे से अपने भाई को देख रही थी और सालार के कंधे जैसे झुक गए थे। मेरे सोहने अद्दा साईं, मैंने आपको माफ़ कर दिया। अल्लाह ने भी आपको माफ़ कर दिया। बेशक अल्लाह अपने हर बंदे की तौबा को सुनता है। सालार की आंखों में आंसू थे। मैं तेरा और अशर का गुनहगार हूँ। तुमने ये सब करके मुझे अपना कर्जदार कर दिया। हरीम, मैं तेरा एहसान कैसे चुकाऊंगा? हरीम आंसू भरी आंखों से मुस्कुराई। बहनें यही तो करती हैं अपने भाई के लिए। मैंने कुछ अनोखा नहीं किया कि जिसके लिए आप मेरे एहसानमंद रहो। मैंने वही किया जो एक बहन अपने भाई के लिए करती है। सालार को दुख हो रहा था, पछता रहा था। गरूर और तकब्बुर ने उससे इंसानियत छीन ली थी, लेकिन इस आखिरी लम्हे में हरीम ने उसकी सजा माफ करवा के उसे नई जिंदगी बख्शी थी। उसके पास सवाए पछतावों के बचा भी कुछ नहीं था। उसे सब्र आ ही गया था अब, और सब्र के सिवा कर भी क्या सकती थी। उसने अपने बाबा साईं और अद्दा साईं को माफ कर दिया और अब वो पुरसुकून थी। वो खामोशी अपने ऑफिस में बैठी सर झुकाए काम कर रही थी जब किसी ने उसकी टेबल बजाई। उसने सर उठाया और अपने सामने खड़े शख्स को देखकर उसकी आंखें फैल गईं। वो उसके सामने खड़ा उसे ही देख रहा था और हरीम तो जैसे सख्ते में आ गई थी। ये कैसे हो सकता है? अशर, उसने जेरे लब नाम दोहराया। वो अपनी जगह से खड़ी हो गई। उसकी साख्त आंखें अशर पे थीं। डर रही थी कि कहीं पलक चिपकने पे वो गायब ना हो जाए। हेलो मिस, किधर खोई हैं आप? उसने हरीम की आंखों के आगे चुटकी बजाई। वो उसे सर तपा देख रही थी। ग्रे पैंट कोट में मलबूस
ایک ہاتھ پینٹ کی جیب میں ڈالے وہ اسے دیکھ رہا تھا۔ وہ یکٹک دھڑکتے دل کے ساتھ اسے دیکھے جا رہی تھی۔ اسے کچھ سنائی نہیں دے رہا تھا کہ وہ کیا کہہ رہا ہے۔ اس کا اشر زندہ ہے، یہ کوئی خواب تو نہیں۔ مجھے مسز یزدانی سے ملنا ہے، وہ کہہ رہا تھا، اور ان سے کہیے کہ اشر رحمان آئے ہیں۔ لیکن ان آنکھوں میں شناسائی کی رمق ہی نہیں تھی حریم کے لیے۔ وہ حیران تھی کہ اشر اسے نہیں پہچاننا چاہتا کیا ہے اسے۔ وہ کہنا چاہتی تھی کہ مجھے دیکھو، میں حریم، تمہاری حریم، لیکن ان آنکھوں میں کوئی شناسائی کی رمق ہی نہیں تھی حریم کے لیے۔ جلدی کیجیے پلیز، مجھے میٹنگ پہ بھی جانا ہے۔ وہ سنبھل کر اسے دیکھنے لگی۔ اشر کی آنکھیں جس طرح سے حریم کو دیکھتی تھیں، یہ آنکھیں تو ویسے دیکھ ہی نہیں رہی تھیں اپنے سامنے کھڑے حریم کو۔ ہیلو مس، آئی ایم گیٹنگ لیٹ، اشر نے دوبارہ سے اسے آواز دی۔ جی آپ آئیے۔ وہ سنبھل گئی تھی۔ اسے لے کے وہ مسز یزدانی کے کمرے میں گئی۔ ہیلو مسٹر اشر، کیسے ہیں آپ؟ مسٹر وقار جالندھر کیسے ہیں؟ مسز یزدانی اسے دیکھ کے خوشدلی سے کہنے لگیں۔ سبھی ابھی تک اشر کو چہرے کو غور سے دیکھ رہی تھی حریم۔ ہی از فائن الحمدللہ، اس نے مسکرا کر جواب دیا۔ پلیز ہیو اے سیٹ۔ وہ بیٹھ گیا تھا اور حریم یکٹک اسے دیکھ رہی تھی۔ یہ مجھے پہچان کیوں نہیں رہا؟ مس حریم، مس حریم، مسز یزدانی لبوں سے اسے آواز دے رہی تھیں کب سے، اور اشر نے بھی چونک کر اس حیران آنکھوں والی محترمہ کو دیکھا تھا۔ یس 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 میم، وہ ایک دم چونکی تھی۔ آپ وہ فائل لے کر آئیے جو کل آپ کو دی تھی میں نے، مسز یزدانی نے اسے کسی فائل کا کہا۔ اوکے میم۔ وہ آخری نظر اشر پر ڈال کر باہر نکل گئی۔ اس کا دھیان اشر کی طرف تھا۔ وہ زندہ تھا، اس کا اشر مرا نہیں تھا، تو وہ اسے پہچان کیوں نہیں رہا تھا؟ اشر جب اپنے آفس میں داخل ہوا تو اسے محسوس ہوا کہ کوئی اس کے پیچھے پیچھے آ رہا ہے۔ وہ چلتے چلتے ایک دم مڑا۔ حریم جو اس کے پیچھے تھی ایک دم سنبھل کر کھڑی ہو گئی اور اسے دیکھنے لگی، تو وہ ابرو اچکا کر حریم کو دیکھنے لگا۔ حریم نے گھبرا کر ادھر ادھر دیکھنا شروع کر دیا۔ آپ میرا پیچھا کر رہی ہیں مس حریم؟ حریم نے مصنوعی حیرت سے اسے دیکھا۔ میں آپ کا پیچھا نہیں، تو وہ کندھے اچکا گئی۔ تو یہاں کیا کر رہی ہیں آپ؟ وہ اس کی بوکھلاہٹ دیکھ کر دلچسپی سے پوچھنے لگا تو وہ بوکھلائی، میں تو اس آفس کے آنر سے ملنے آئی تھی۔ ہاں تو کہیے۔ وہ سینے پہ ہاتھ باندھ کے کھڑا ہو گیا۔ حرم کنفیوز سی ہو گئی۔ آپ؟ میں ہی آنر ہوں یہاں کا۔ حریم تو گھبرا گئی، جبکہ اشر اسے دیکھ کے مسکرا رہا تھا۔ اوہ، آپ آنر ہیں، نائس۔ وہ ادھر ادھر دیکھتے سر ہلانے لگی۔ تو میں جا رہی ہوں اب۔ وہ منہ موڑ کر جانے لگی جب اشر کی آواز آئی، رکیے۔ وہ بادل ناخواستہ رک گئی۔ اشر اس کے سامنے آ کے کھڑا ہو گیا۔ بتائیں گی نہیں کہ کیوں آئی تھیں؟ اس کی گمبھیر آواز پر حریم نے چونک کر اسے دیکھا، جو گہری نظروں سے اسے دیکھ رہا تھا۔ اشر ایک دم سے سنبھل گیا۔ جا ہی رہی تھی تو اللہ حافظ۔ حریم حیرت سے اسے دیکھنے لگی، جبکہ وہ سر جھٹک کر آگے بڑھ گیا۔ حریم اسے جاتا دیکھتی رہی۔ کون ہو تم؟ کیوں بار بار لگتا ہے کہ تم میرے ہی اشر ہو؟ کیوں؟ وہ اداسی سے اسے سوچے گئی۔ اگر وہ اس کا اشر تھا تو اسے پہچان کیوں نہیں رہا تھا، اور کوئی اور ہے تو بار بار اسے کیوں یہ لگتا ہے کہ وہ اشر ہے؟ ایسے کیسے ممکن ہے؟ تمہیں غلط فہمی ہوئی ہوگی۔ شعیب ہمدانی اس کی بات سن کر حیران ہوئے تھے، جبکہ حریم بضد تھی کہ اس نے اشر کو دیکھا ہے۔ وہ اشر ہی تھا، لیکن مجھے یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ وہ مجھے پہچان کیوں نہیں پا رہا تھا۔ وہ مضطرب تھی۔ ٹھیک ہے، میں کل ہی انفارمیشن اکٹھی کرتا ہوں، دیکھتا ہوں کیا ہوتا ہے۔ شعیب ہمدانی نے اسے تسلی دی۔ حریم اتنا سب ٹھیک ہو چکا ہے، اس کے بعد بھی انشاءاللہ سب ٹھیک ہوگا۔ جویریہ بھی اسے تسلی دے رہی تھی۔ آپی وہ اشر ہی تھا، میرا اشر۔ مجھے یقین ہے وہ اشر ہی ہے۔ ایک ہی نام کے، ایک ہی شکل کے دو آدمی کیسے ہو سکتے ہیں؟ پوائنٹ ہے۔ شعیب ہمدانی نے تائید کی۔ کل دیکھوں گا میں سب، تم ریلیکس رہو۔ شعیب ہمدانی نے اسے تسلی دی، جبکہ وہ اپنے ہاتھوں کی ہتھیلیوں کو دیکھتی رہی۔ صبح سے وہ اپنے آفس میں مختلف فائلوں میں پھنسی بیٹھی ہوئی تھی۔ آج بہت سے کام اسے کرنے تھے، سر کھجانے کی بھی فرصت نہیں تھی اسے، جب اس کی ایک ورکر عائشہ ایک بڑا سا بوکے لے کر اس کے آفس میں آئی اور ٹیبل پر رکھ کر اسے دیکھنے لگی۔ حریم نے سر اٹھا کے اسے سوالیہ نظروں سے دیکھا۔ وہ ابرو جھکا کر حریم کو ہی دیکھ رہی تھی۔ واٹ؟ حریم سوالیہ نظروں سے اسے دیکھ رہی تھی۔ یہ تو مجھے پوچھنا چاہیے کہ یہ کیا ہے؟ عائشہ اسے گھورتے بولی۔ مجھے کیا پتا تم ہی لے کے آئی ہو، حریم کہہ کر دوبارہ سے کام میں مصروف ہو گئی۔ عائشہ بوکے ادھر ادھر کر کے دیکھنے لگی۔ نام بھی نہیں لکھا ہوا کون ہو سکتا؟ پوچھ لیتی لگے ہاتھوں۔ حریم مصروف انداز میں بولی، مطلب تمہیں انٹرسٹ ہی نہیں کہ کس نے دیا یہ؟ عائشہ کو حیرت ہوئی۔ نہیں، میری طرف سے تم لے لو، حریم ہنسی دباتے بولی۔ عائشہ منہ بنا کے اسے دیکھنے لگی۔ ہوگا کوئی ہینڈسم، مجھے تو لگتا۔ وہ چپ رہی۔ کتنی انرومانٹک ہو تم، حریم۔ عائشہ کے جھنجھلانے پر حریم اسے دیکھنے لگی۔ تو کیا چاہتی ہو تمہارے ساتھ رومانٹک اسٹیپس کروں؟ عائشہ اسے گھر کے دیکھنے لگی۔ حریم کو ہنسی آ گئی تو عائشہ غصے سے نکل گئی کمرے سے، جبکہ حریم ہنستی ہوئی بوکے کو دیکھنے لگی جس میں اس کے فیورٹ فلاورز تھے۔
वो हैरान हुई, ये कौन हो सकता है। इधर उधर घुमा के देखा, बुके फिर भी उसे समझ नहीं आई कि कौन भेज सकता। बुके साइड पे रख के वो सर झटक कर काम में मसरूफ हो गई। ओ हाँ, याद आया हरीम। रात को तीनों डिनर कर रहे थे जब शुएब हमदानी कुछ याद आने पर हरीम की तरफ मुतवज्जो हुई। हरीम और जवेरिया इन्हें सवालिया नजरों से देखने लगी। वो अशर रहमान का कहा था ना मालूम करने का, तो वो वकार जालंधर का बेटा है जो हाल ही में एब्रॉड से आया है और आजकल अपने फादर के ऑफिस संभाल रहा है। हरीम का दिल डूब सा गया था, उसके चेहरे पे साया सा गुजरा, खाने से उसका दिल उचाट हो गया। जवेरिया ने हरीम के उदास चेहरे को देखा। हरीम हरीम उसे देखने लगी। ठीक हो ना। वो अस्पात में सर हिला के वहां से उठ गई और अपने कमरे में आके वो बालकनी में जाके बैठ गई। एक ही शक्ल के दो आदमी तो होते हैं, कोई मसला नहीं, लेकिन उसका नाम भी तो सेम है। ओ कमान हरीम, शुएब भाई ठीक ही तो कह रहे होंगे। एक ही मुलाकात में तुम्हें ये क्यों लग रहा है कि ये वही तुम्हारा अशर है, जब वो तुम्हें पहचान भी नहीं रहा तो तुम कैसे उसे अपना अशर कह सकती हो। उसका दिमाग उसे तंबीह कर रहा था। वो लब काटने लगी। मैं भी पागल हूँ। वो सर झटक कर ठंडी हवा के झोंकों को अपने चेहरे पे महसूस करने लगी। अशर के साथ गुजरा हर लम्हा उसे याद आने लगा। उसका दिल जैसे किसी मुट्ठी में जकड़ लिया हो। अशर के साथ की तड़प उसे बेचैन करने लगी। अशर, काश तुम मेरे पास होते, काश। आंसू उसकी गाल पे फिसला था। ब्लू कलर के ड्रेस में अपना दुपट्टा संभालती जब मिसेस यज़दानी के साथ वो महफिल में आई तो बहुत सी नजरें उस पर टिक गई थीं। इन्हीं नजरों में से अशर की भी नजरें थीं जो उसकी तरफ उठकर पलटना भूल गई थीं। इस खोई खोई सी लड़की को देख के अशर के लबों पे हमेशा मुस्कुराहट आ जाती। मिसेस यज़दानी हरीम को सबसे मिलवा रही थी और अभी वो वकार जालंधर से मिलवा रही थी। हरीम को हरीम भी उनसे मुस्कुराकर मिल रही थी जब उसकी नज़र पास खड़े अशर पे पड़ी और फिर से उसकी वही कैफियत होने लगी। उसकी आंखें अशर के चेहरे पे साख्त थीं। उसे लग रहा था जैसे उसके इर्द गिर्द सब धुंधला सा गया हो। उसे बस यही याद था कि उसके सामने खड़ा शख्स उसका अपना अशर ही है। मिसेस यज़दानी ने उसका कंधा अपने कंधे से हिलाया तो वो चौंक कर उन्हें देखने लगी। फिर वकार जालंधर को जो किसी से बात कर रहे थे और फिर इस दुश्मन जहां पे जो ज़ेरे लब मुस्कुरा रहा था। वो नजरें चुरा गई और मिसेस यज़दानी के साथ आगे बढ़ गई। सबसे मिलकर उसकी नजरें अब अशर को ढूंढ रही थीं जो कहीं नजर नहीं आ रहा था जब उसके कान के पास सरगोशी हुई। मुझे ही ढूंढ रही हैं ना आप। हरीम घबराकर साइड पे हो गई और उसके मुस्कुराते चेहरे को देखने लगी। मुझे देख के आप खो क्यों जाती हैं। वो दिलचस्पी से उसे देख रहा था। नहीं तो। वो नजरें चुराने लगी। हाँ तो, अशर ने उसी के अंदाज में कहा तो वो झींप के इधर उधर देखने लगी। ज्यादा गुड लुकिंग हूँ। वो थोड़ा झुका था। हरीम पीछे हट के खड़ी हो गई। बिल्कुल भी नहीं। अच्छा। वो कंधे उचका गया। हरीम की आंखों में आंसू आ गए। उसे खुद पे अख्तियार क्यों नहीं रहता जब भी वो उस शख्स को देखती है। अशर की नजर पड़ी तो घबरा कर पूछने लगा, आर यू ओके हरीम। उसने आंसू भरी पलकें उठा के कुछ देर उसे देखा। अशर की आंखों में उसे कोई शनासाई की रमक नजर नहीं आई तो वो सर झटक कर वहां से बाहर निकल गई। अशर हैरत से उसे देखता रहा और फिर उसके पीछे बाहर निकला। हरीम, हरीम रुके प्लीज। वो उसके पीछे बाहर निकला था लेकिन हरीम रुकी नहीं। वो चलती रही। तब अशर ने उसका हाथ पकड़कर उसे रुकना चाहा तो हरीम ने झटके से अपना हाथ छुड़ाया और उसे गुस्से से देखने लगी। उसकी आंखों से आंसू बह रहे थे जबकि अशर उसे सवालिया नजरों से देख रहा था। क्यों रोक रहे हो मुझे अशर, जब जानते नहीं हो मुझे, जब तुम्हारी आंखों में अपने लिए कोई पहचान नहीं दिखती, मैं तो किस नाते मुझे रोक रहे हो। वो रो रही थी। थक गई हूँ मैं, बहुत बहुत ज्यादा थक गई हूँ मैं अशर, और हिम्मत नहीं है मुझ में किसी भी इम्तिहान की। अशर ना समझने वाले अंदाज में हरीम को देख रहा था। इस लड़की के क्या दुख थे वो समझने से कासिर था। आई एम सॉरी मिस हरीम, बट आई रियली डोंट नो कि मेरी वजह से आपको क्या दुख मिल रहे हैं। हरीम शाकी नजरों से उसे देखती रही। कुछ देर अशर परेशान होकर नजरें चुराने लगा और फिर हरीम सर झटक कर अपने आंसू साफ करते बोली, आइंदा कोशिश कीजिएगा हमारा सामना ना हो कभी, और मुड़ गई। लेकिन क्यों हरीम। वो हैरान था कि ऐसा क्यों हो रही है। उसने एक ठंडी आह भरी और फिर उसकी तरफ मुड़ी। क्योंकि आपका चेहरा मुझे तकलीफ देता है। हरीम की ऊंची आवाज में बोलने पे वो हैरान हुआ। हर बार मुझे दर्द होता है जब जब आपका ये चेहरा देखती हूँ, क्योंकि आपका चेहरा मेरे अशर से मिलता है। मेरे अशर से। वो कह के रुकी नहीं, मुंह मोड़ के वहां से चली गई और अशर हैरान हैरान सा वहीं खड़ा रहा और उसे जाता देखता रहा। कमरे में आके वो देर तक रोती रही। क्यों, आखिर क्यों अशर, कहाँ हो तुम। क्यों हर बार मुझे यही लगता है कि वो शख्स मेरा अशर है, मेरा ही अशर है। क्यों लगता है मुझे, क्यों। वो रोए जा रही थी। क्यों नहीं जानते अशर मुझे, क्यों नहीं पहचान पा रहे मुझे, क्यों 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 नहीं कहते कि हरीम मैं ही तुम्हारा अशर हूँ। क्यों रहम नहीं आता तुम्हें मुझ पे, क्यों भाग रहे हो मुझसे, क्यों। वो बिलक बिलक के रो रही थी। वो मेरा अशर नहीं है, बोल तो रहे हैं सबके,
وہ میرا اشر نہیں ہے، پھر کیوں ہر بار اسے دیکھنے پہ مجھے لگتا ہے کہ وہ اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ ایسا کیا کرے کہ اس کے دل کو سکون پہنچے۔ وہ بے چارگی کی انتہا پہ خود کو محسوس کر رہی تھی اور سچ ہی تو سمجھ رہی تھی۔ ہر بار اسے یہی لگتا اشر کا یوں سامنے آ جانا بار بار اس کا امتحان ہی لیا جا رہا ہو۔ وہ کتنا بھاگے، کب تک بھاگے، کب تک اسے امتحان دینا ہے اور کب تک اسے یہ آزمائشیں سہنی ہے۔ جویریہ کمرے میں آئی تو وہ یوں ہی بیڈ پر پڑی ہوئی تھی۔ حریم لیکن اس نے کوئی جواب نہیں دیا۔ وہ حریم کے پاس آ کے بیٹھ گئی اور اس کے چہرے کو دیکھنے لگی۔ دکھ، پریشانی اور سوگواریت کی ملی جلی کیفیت تھی اس کے چہرے پہ۔ جویریہ اس کے بالوں میں انگلیاں چلانے لگی۔ حریم میری جان، کیا ہوا ہے؟ آج آفس نہیں جا رہی کیا؟ آپی، مجھے کیوں اسے دیکھنے پر ہمیشہ یہی لگتا ہے کہ وہ میرا ہی اشر ہے۔ کیوں؟ وہ کچھ دیر کو رکی۔ سب کہتے ہیں کہ وہ کوئی اور ہے، ایون وہ خود بھی مجھے نہیں جانتا۔ میری طرف ایسے دیکھتا ہے جیسے میں اس کے لیے اجنبی ہوں۔ وہ بے خود سی بول رہی تھی جبکہ جویریہ دکھی ہو گئی۔ حریم ایسے نہیں کرو میری جان، اللہ بہتر جانتا ہے کہ ہماری قسمت میں کیا لکھا ہے۔ ہم بس دعا کر سکتے ہیں۔ مت کرو ایسے، مت دکھ دو خود کو ایسے۔ اٹھو میری جان، ریڈی ہو جاؤ۔ آج نو کام، آج میں اور تم شاپنگ پہ جائیں گے۔ یو نو واٹ، مجھے لگ رہا ہے کہ مجھے شاپنگ فوبیا ہو گیا ہے۔ جویریہ کے شرارتی انداز پر حریم اسے دیکھنے لگی۔ اسے ہنسی آ گئی۔ فوبیا؟ ہاں چلو جلدی سے ریڈی ہو جاؤ اب۔ وہ اسے اٹھانے لگی۔ حریم بھی سب بھول کر اٹھی اور تیار ہونے چلی گئی۔ شاپنگ مال میں دونوں شاپنگ کرنے میں مصروف تھیں۔ حریم کا موڈ مکمل چینج ہو گیا تھا۔ وہ خوش نظر آ رہی تھی۔ اب اس نے اپنے لیے بھی کچھ شاپنگ کی تھی اور جویریہ اپنے لیے شاپنگ کرنے کے بعد اب حریم کی طرف مڑی۔ چلو بھائی، اپنے مسٹر شوہر کے لیے بھی کچھ شاپنگ کر لوں۔ حریم مسکرا پڑی۔ چلیں۔ جویریہ شعیب کے لیے کچھ پسند کرنے میں مصروف ہو گئی جبکہ حریم شرٹس دیکھنے لگی۔ اسے اشر کے ساتھ گزرے لمحے یاد آئے جب اشر کے لیے وہ شرٹ لے رہی تھی اور اشر اسے تنگ کرنے کے لیے ہر شرٹ میں نقص نکالتا۔ وہ کھوئی کھوئی سی مسکرا پڑی جب یوں ہی چلتے ہوئے سامنے اشر کو دیکھ کے رک گئی۔ وہ اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ حریم کے ہونٹ سکڑ گئے۔ اشر کے لبوں پہ مسکراہٹ ٹھہر گئی۔ اسے دیکھ کے وہ اس کھوئی کھوئی سی لڑکی کو غور سے دیکھ رہا تھا۔ اشر جیسے ہی اس سے ملنے کے لیے آگے بڑھا وہ پیچھے قدم رکھنے لگی۔ اس کی آنکھوں سے چہرے سے خوف جھلک رہا تھا۔ وہ مڑی اور جویریہ کے پاس آ گئی۔ جویریہ اسے دیکھ کر مسکرا پڑی، پھر شرٹس دیکھنے لگی جبکہ حریم نے چپکے سے مڑ کے دیکھا۔ اشر ابھی تک وہیں کھڑا تھا اور اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ وہ پھر سے منہ موڑ گئی۔ اشر کو سمجھ نہیں آئی تھی اس کھوئی کھوئی سی لڑکی کی۔ خود ہی مسکرا دیتی، خود ہی کھو جاتی۔ کیا تھی آخر وہ جیسے ہی اپنے کمرے سے باہر نکلی تو ایک دم سامنے کھڑا فائق اس کے پاؤں پڑ گیا۔ حریم گھبرا کے پیچھے ہٹی۔ کون ہو تم؟ نیچے بیٹھا شخص ہاتھ جوڑے اسے دیکھ رہا تھا۔ فائق بھابی، مجھے معاف کر دیں، پیسے کی لالچ میں اندھا ہو گیا تھا، میرا سر قلم کر دیں، مجھے سزا دیں تاکہ یہ جو زندگی میرے لیے سزا بن گئی ہے وہ ختم ہو جائے۔ حریم ناسمجھی سے اسے روتا دیکھ رہی تھی۔ کیا کہہ رہے ہو فائق؟ اٹھو پلیز۔ نہیں، جب تک مجھے معاف نہیں کریں گی آپ، میں کہیں نہیں جاؤں گا، مجھے معاف کر دیں۔ وہ وہیں بیٹھا رہا۔ فائق اٹھو پلیز، ٹھیک سے بات کرو، اٹھو۔ وہ ادھر ادھر دیکھتے بولی تو فائق اپنی جگہ سے کھڑا ہو گیا۔ حریم اسے لیے اپنے کمرے میں آئی۔ بیٹھو پلیز۔ وہ کرسی پر بیٹھ گیا۔ حریم بھی اپنی سیٹ پر بیٹھ گئی۔ کیا ہوا ہے فائق؟ گھر میں سب ٹھیک تو ہے؟ وہ پھر سے رونے لگا۔ کچھ ٹھیک نہیں ہے، مجھے سزا ملی ہے میرے کیے کی۔ میں نے ہی سردار سالار کو آپ کا اور اشر کے نکاح کا بتایا، سب میری وجہ سے ہوا۔ حریم پھٹی آنکھوں سے اسے دیکھنے لگی۔ تم تو بھائی کہتے تھے نا اشر کو؟ فائق سر جھکا کے پیسے کی لالچ میں اندھا ہو گیا تھا میں۔ حریم اسے خاموش نظروں سے دیکھ رہی تھی۔ میری 2 سال کی بیٹی بیمار ہے، ٹیومر ہے، اسے ٹھیک نہیں ہو رہی، بہت علاج کروایا، مجھے آپ کا خیال آیا، یہ کہہ کے وہ رونے لگا۔ حریم کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ اللہ تمہاری بیٹی کو صحت دے، مجھے معاف کر دیں، وہ رو رہا تھا، میرا خدا بھی مجھے بخش دے، میں معاف کر چکی سب کو، تمہیں بھی معاف کر چکی ہوں۔ وہ آنسو بھری آنکھوں سے اسے دیکھتے ہوئے بولی، اللہ تمہاری مشکل آسان کرے۔ فائق آنسو صاف کرنے لگا۔ اللہ آپ کو خوشیاں دے، اللہ آپ کی ہر خواہش پوری فرمائے، آپ بہت نیک انسان ہیں۔ حریم دھیرے سے مسکرائی۔ میں چلتا ہوں، ہاسپٹل جانا ہے۔ وہ کہتے ہی اٹھ کھڑا ہوا۔ رکو۔ حریم کی آواز پر وہ رک گیا۔ وہ ایک چیک لکھنے لگی، پھر سائن کر کے اس کی طرف بڑھایا۔ یہ تمہاری بیٹی کی ٹریٹمنٹ کے لیے۔ نہیں نہیں بھابھی، مجھے یہ نہیں چاہیے، وہ منع کرنے لگا۔ رکھ لو فائق، کام آئے گا۔ حریم کے اصرار پر فائق نے وہ چیک لے لیا اور اسے دعائیں دیتا باہر نکل گیا۔ حریم وہیں کرسی پر ڈھہ سی گئی۔ اس کی نظریں میز پہ تھیں، ساخت سی۔ اسے ایک پل کو لگا کوئی نہیں اس کا، وہ بالکل اکیلی ہو گئی ہو جیسے۔ ایک دھندلا سا چہرہ، ایک اپنائیت بھرا لمس، جانی پہچانی خوشبو، اسے ٹھیک سے نظر نہیں آ رہا تھا۔ اشر اس کے کانوں کے پاس ہلکی سی سرگوشی ہوئی تھی۔ وہ چونک کے جاگا تھا۔
नींद से और इधर उधर देखने लगा। कमरे में कोई नहीं था। आज फिर उसे ये ख्वाब नजर आया। वो काफी अरसे से ये ख्वाब देखता आ रहा था। वाज़े कुछ भी नजर ना आता, लेकिन उसे महसूस होता कोई बहुत अपना उसके पास है, जिसे वो जानता है, लेकिन कौन। वो कुछ देर ख्वाब के जेरे असर रहा, फिर सर झटक कर लेट गया और फिर से हरीम को सोचने लगा। उसे इस लड़की की समझ नहीं आती थी। उसे देख के वो हमेशा खो जाती या खौफजदा हो जाती, यहाँ तक कि उसे नींद आ गई और वो सो गया। रात के 12 बज रहे थे और नींद उसकी आंखों से कोसों दूर थी। उसकी नजरों में वो हैरान परेशान आंखें घूम रही थीं। खोई खोई सी उस लड़की का सुरापा उसे बेचैन किए जा रहा था। उसे देख के हमेशा वो खो जाती, परेशान हो जाती, घबरा जाती, और आज खौफजदा सी वो आखिर क्यों, कौन है वो लड़की। वकार उसे देखता वहीं आ गया। हेलो यंग मैन, उसके कंधे पे हाथ रखते वो बोले थे। अशर उन्हें देख के मुस्कुरा पड़ा। आइए पापा। वो उसके पास ही बैठ गए। क्या सोचा जा रहा है? हरीम याद है ना आपको? अशर उन्हें सवालिया नजरों से देख रहा था। वकार कुछ देर सोचते रहे, फिर याद आने पे बोले, मिसेज यजदानी के साथ जो आई थी। जी जी बिल्कुल वही, अशर ने तायद की। कौन है वो? वकार कंधे उचका गए। आई डोंट नो। एनी प्रॉब्लम माई सन? खोई हुई सी रहती है, मुझे देख के हैरान हो जाती है, परेशान हो जाती है, मेरे चेहरे पे कुछ ढूंढने की कोशिश कर रही होती है। कभी कभी खौफ होता है इन आंखों में। मुझे समझ नहीं आता वो ऐसा क्यों करती है। कहती है मुझे देखकर उसे कोई अशर याद आता है। वो अजीब कश्मकश में था। वकार पुरसोच अंदाज में उसे देख रहे थे। रोती है, उस रात बहुत रो रही थी। मैंने चुप कराना चाहा तो गुस्सा करके चली गई। वो सर पकड़कर बैठ गया। कौन है वो? मैं तो उसे जानता भी नहीं, वो कौन हो सकती है? लेकिन वो रुका। वकार उसे गौर से देख रहे थे। अशर उन्हें देखने लगा, लेकिन कभी कभी एक अजीब अट्रैक्शन फील होती है उससे, जैसे एक अपनायत, एक स्पेशल एहसास, कोई खास रिश्ता। वकार ने सोच लिया था कि वह हरीम से जरूर मिलेंगे, लेकिन अशर को कुछ नहीं कहा। ज्यादा मत सोचो यंग मैन, और सो जाओ, वरना इश्क हो जाएगा माय बॉय। वो शरारती हुए तो अशर झेम गया। पापा आप भी ना। वकार मुस्कुरा पड़े। एक बड़े से रेस्टोरेंट के सामने खड़ी वो सोच रही थी कि वकार जालंधर उससे क्यों मिलना चाहते हैं। फिर एक लंबी सांस खारिज करके उसने अंदर की तरफ कदम बढ़ा दिए। अंदर आके उसने चारों एतराफ का जायजा लिया। एक वेटर उसके पास आया। गुड इवनिंग मैम, इधर से प्लीज। वो एहतरामन खड़ा उसे दाएं तरफ जाने का कह रहा था, जिधर वकार उसका इंतजार कर रहे थे। वो उनकी टेबल के करीब आई। वकार अपनी जगह से खड़े हो गए थे। हेलो मिस हरीम। हेलो जवाबन हरीम भी मुस्कुराई। प्लीज हैव अ सीट। वकार के कहने पर वो अपनी सीट पे बैठ गई, तो वकार भी अपनी जगह पर बैठ गए। क्या लेंगी आप? कॉफी? हरीम ने अस्बात में सर हिलाया। ऑर्डर देकर वो हरीम की तरफ मुतवज्जो हुए। आप मिलना चाह रहे थे मुझसे? हरीम ने उनसे सवाल किया। जी बिल्कुल, वकार धीरे से बोले। पूछना चाहूंगी क्यों? हरीम अभी भी हैरान थी कि वकार ने क्यों उसे बुलाया है। मैं आपसे कुछ शेयर करना चाहता था। वकार उसे देखकर बोले। जी कहिए। वो अभी तक मुस्तरब थी। वेटर कॉफी लाया और उनके लिए टेबल पे रख के खुद चला गया। वकार ने कहना शुरू किया। ये 1 साल पहले की बात है, जब मैं अपने दोस्तों के साथ शिकार पर गया हुआ था। वहां हम शिकार कर रहे थे जब मुझे किसी के कराहने की आवाज आई। मैंने झाड़ियों के पास जाकर देखा तो वहां एक बॉडी पड़ी थी, जख्मों से चूर, खून से लथपथ, नीम बेहोश। हरीम का दिल रुक सा गया। मैं अपने दोस्तों के साथ उसे गाड़ी तक ले आया और शहर लाके उसे हॉस्पिटल में एडमिट किया। उस शख्स की हालत बहुत खराब थी। उसकी जहनी हालत भी ठीक नहीं थी। उसका बहुत खून बहा था। उसे ब्लड की नीड थी। उसे बहुत गोलियां लगी थी, पीठ पे, सीने पे, पेट पे, टांग पे। हरीम की गिरफ्त टेबल पर सख्त हुई। उसे अपना दिल डूबता हुआ महसूस हो रहा था। वकार रुककर उसके चेहरे के तासरात देखने लगे। वो 6 महीने जेरे इलाज रहा। 6 महीने तक उसके काफी जख्म भर चुके थे। मैंने उसे अमेरिका अपने भाई के पास भेजा था ताकि ठीक से उसकी ट्रीटमेंट हो। उसे बस इतना याद था कि उसका नाम अशर है, बाकी उसे कुछ याद ना था। हरीम ने सिसकी ली। वकार चौंक कर उसे देख रहे थे। आर यू ओके मिस हरीम? हरीम आंसू भरी आंखों से उन्हें देख रही थी। मुझे यकीन था वो मेरा अशर है। मेरा अशर? वकार मुस्कुराए। हाँ, वो तुम्हारा अशर है। हरीम सर झुकाए हल्की आवाज में रोने लगी। उसके अंदर एक तूफान था। उसका दिल चाह रहा था वो चीखे, चिल्लाए, रोए और चिल्ला चिल्ला कर कहे कि मेरा अशर जिंदा है, वो मरा नहीं है। लेकिन वो सब्र के पुल बांधे खुद पर बस हल्की आवाज में रो रही थी। हरीम वो नहीं सुन रही थी, वो बस रो रही थी। एकदम वो अपनी जगह से उठी और बाहर की तरफ भागी। बाहर आके वो लंबी लंबी सांसें लेने लगी। अपने दिल पे हाथ रखे वो आहिस्ता से चलती बेंच पे आके बैठ गई। वकार भी उसके पीछे आए थे। वो उसके पास खड़े उसे देख रहे थे। वो अपनी यादाश्त खो चुका है हरीम, और उसकी यादाश्त तुम बनोगी हरीम। उसे तुम याद दिलाओगी अपना आप। मुश्किल जरूर है लेकिन नामुमकिन नहीं। मुझे उसके पास ले चलेंगे प्लीज? वो इल्तिजाइया नजरों से उसे देख रही थी।
वकार को इस लड़की पर इस लम्हे रहम आया। वो धीरे से मुस्कुरा पड़े। बिल्कुल, लेकिन उसे कहोगी क्या? हरीम सोच में पड़ गई। पता नहीं क्या कहूंगी, वो तो मुझे पहचानता भी नहीं। कैसे उसे अपनी पहचान बताऊंगी मैं? वो बेचारगी से बोली। मुश्किल और कठिन रास्ते पे चल के जब यहाँ तक आ ही गई हो तो मंजिल तक भी पहुंच जाओगी इंशाल्लाह। उनके बोलने से हरीम को तकबीयत मिली थी, हौसला मिला था। वो भी मुस्कुरा पड़ी, इंशाल्लाह। हरीम को खुश देख के शोएब हमदानी और जवेरिया भी खुश हो रहे थे। मुझे यकीन था वो मेरा ही अशर है। अल्लाह ने तुम्हारे यकीन को टूटने नहीं दिया हरीम। कहती थी ना तुम, कब खत्म होगा मेरा इम्तिहान? लो, हो गया खत्म। जवेरिया उसे कह रही थी और हरीम हंसते हंसते रो पड़ी। अरे पगली, रो क्यों रही हो? जवेरिया भी आपदीदा हो गई। आप ही मुझे अशर से मिलना है। लेकिन कैसे मिलूं, कैसे? वो रोते रोते बोली। इसमें रोने वाली क्या बात है? अभी प्लान बनाते हैं। हरीम का रोना नहीं रुक रहा था और वो खुश थी, बहुत खुश। उसका दिल चाह रहा था वो अशर के गले लग के अपने सारे शिकवे उसे सुनाए, उसकी बाहों की पनाहों में वो अपने सारे दुखड़े सुनाए, उसकी खुशबू से वो अपनी सांसें महकाए, उसके लम्स से वो दोबारा जिंदा हो जाए। वो अपनी कैफियत किसी को नहीं बयान कर पा रही थी, लेकिन उसका अंग अंग अशर अशर बोल रहा था। अशर, अशर, एक जानी पहचानी आवाज़। कहाँ सुनी है उसने ये आवाज़? कहाँ? उसे याद नहीं आ रहा था कि कहाँ सुनी हुई है। वो खोया खोया सा इस आवाज़ के पीछे चल रहा था। सिसकी की आवाज़ आई। सिसकी लेते हुए उसे पुकारा गया। वो हड़बड़ाकर उठ बैठा। वो नींद से जागा था। वो मुतवातर ये ख्वाब देखने लगा था। अब उसे समझ नहीं आ रही थी कि वो आवाज़ किसकी है। सुनी हुई जानी पहचानी आवाज़। वो अपनी पेशानी मलता दोबारा से लेट गया और सोने की कोशिश करने लगा। वो ऑफिस से थकी हुई आई ही थी कि थकी थकी सी वो जवेरिया को बुलाने लगी। आप ही। ड्राइंग रूम में सामने बैठे दो अशखास को देखकर उसका मुंह खुला रह गया। अस्सलाम वालेकुम। वकार और अशर अपनी जगह से खड़े हो गए थे, जबकि अशर ने ऊंची आवाज में उसे सलाम किया। थकी थकी सी वो कितनी हसीन लग रही थी। वो जेरे लब मुस्कुरा पड़ा। हरीम जैसे होश में आई। अस्सलाम वालेकुम। उसने आगे बढ़कर उन्हें सलाम किया। बैठिए ना। वो दोनों अपनी जगह बैठ गए तो हरीम भी जवेरिया को बाहर आने के इशारे करने लगी। इन्हें माजरत करके वो दोनों बाहर आए। ये क्या है? आपने बताया क्यों नहीं मुझे? वो सरप्राइज करना चाह रहे थे तुम्हें, मना कर दिया था उन्होंने। जवेरिया उसे बताने लगी। मैं जा रही थी, तुम भी फ्रेश होके आ जाओ। जवेरिया अंदर चली गई, जबकि हरीम ने सर झटका। फिर मुस्कुराहट ने उसके चेहरे का अहाता कर लिया। वो फ्रेश होकर उनके पास आई। अशर ने गहरी नजरों से देखा। उसका खूबसूरत चेहरा खिल रहा था। हरीम ने अशर को देखा, वो उसे ही देख रहा था। हरीम के लबों पर मुस्कुराहट ठहर गई। उसके चेहरे पे हजारों रंग खिल गए थे। हरीम बेटा, सुना है आप कोई बुक लिख रही हैं? वकार के पूछने पर वो संभल कर उन्हें देखने लगी। जी अंकल। तो भाई हमारे साहबजादे को भी दिखाओ वो किताब। जी। वो हैरान हुई। वकार आंखों से उसे इशारा करते बज़ाहिर मुस्कुरा रहे थे। जी जरूर। वो मुस्कुरा के अशर को देखने लगी तो वो अपनी जगह से खड़ा हो गया। हरीम भी उठी और दोनों कमरे से निकल गए। लाउंज की तरफ जाते हुए दोनों ने एक दूसरे को देखा। फिर कंफ्यूज होती हरीम आंखें चुरा के मुस्कुराने लगी। अपने कमरे के सामने पहुंच के वो कुछ देर रुकी। अगर आप कंफर्टेबल नहीं है तो हम यहीं लाउंज में बैठ जाते हैं। अशर उसे देखते बोला। नहीं, आइए प्लीज। वो जल्दी से दरवाजा खोलते अंदर आई। बैठिए प्लीज, उसे सोफे पे बैठने का कह के वो भी बैठ गई। कुछ फासले पे अशर कमरे का जायजा लेने लगा और हरीम उसका। ब्लू जीन्स पर ब्लैक शर्ट के साथ हल्की शेप के साथ वो हरीम को बार बार कंफ्यूज कर रहा था। सच जाने के बाद उसे अशर पे प्यार आ रहा था। अपनायत का एहसास, अपना होने का एहसास। वो उसका शौहर था और वो उसके निकाह में थी। एक खूबसूरत और पाक बंधन जो उनके बीच था, लेकिन अशर को याद नहीं था कुछ और। हरीम सब जानते हुए भी उससे दूर थी। अशर की नज़र उस पर पड़ी, उसे खुद की तरफ इन्हें मार्क से देखते पाके उसकी आंखों में खो गया हो जैसे। कुछ कहती आंखें, लेकिन क्या? लम्हे से रखते गए। हरीम ने सिर पटाकर नजरें झुका दी। उसके चेहरे पे हजारों रंग बिखर गए थे। उसका दिल किसी और लय पे ही धड़क रहा था। उसका मिजाजी खुदा उसके सामने ही था, उसकी मोहब्बत, लेकिन उसमें पलकें उठाकर देखने की हिम्मत नहीं थी। अशर जेरे लब मुस्कुरा रहा था। उसके चेहरे के खूबसूरत रंगों में वो खो रहा था। हरीम हरीम ने एक नज़र उसे देखा। उसे एक पल को लगा अशर को सब याद आ गया हो। आप बहुत खूबसूरत हैं हरीम, शफाफ दिल की मालिक हैं आप। हरीम मुस्कुरा पड़ी, फिर संभल कर कहने लगी। मैं आपके लिए पानी लाऊं? उसकी बात पर अशर मुस्कुरा पड़ा। क्यों, आपको प्यास लगी है? जी जी। वो जल्दी से उठ गई और कमरे से निकलकर किचन में आ गई। अपने दिल पे हाथ रखकर वो लंबी लंबी सांसें लेने लगी। ये क्या हो रहा था उसे? वो मुस्कुराना भूल गई। ख्वाब देखने छोड़ दिए थे उसने।
محبت کے احساس سے وہ بے خبر ہو گئی تھی، سارے احساس اس کے اندر مر چکے تھے، لیکن وہ دوبارہ سے زندہ ہو رہی تھی۔ محبت کی بوندیں اس کے دل کی زمین کو بھگو رہی تھیں پھر سے۔ اس کی آنکھیں خواب دیکھنے لگی تھیں، اپنے اشر کے خواب۔ اس کے چہرے نے خوبصورت رنگوں کو محسوس کرنا شروع کیا تھا۔ اب پل پل اسے لگتا اشر کو بھی سب یاد آ رہا۔ اس کی آنکھوں میں اسے محبت، اپنائیت کے رنگ نظر آنے لگے تھے۔ اس نے جذب کے عالم میں اپنی آنکھیں موند لیں۔ اشر، مجھ سے دور مت جاؤ۔ اب آواز تھوڑی واضح تھی، چہرہ ابھی بھی دھندلا سا تھا۔ میرے اشر، اسے اس جانی پہچانی آواز کی سمجھ آ رہی تھی۔ اب کچھ دھندلے چہرے جو اسے دور لے جا رہے تھے، لیکن کون تھے؟ میرے اشر کو کچھ مت کہیے پلیز، چھوڑ دیں اسے اشر۔ حریم، اس نے زیر لب اس کا نام دہرایا تھا۔ وہ ایک دم نیند سے جاگا تھا، وہ کوئی اور نہیں، حریم تھی۔ وہ جانی پہچانی آواز جو اسے سنائی دیتی تھی وہ حریم کی تھی۔ حریم، وہ زیر لب بڑبڑایا، تو وہ لوگ کون تھے؟ وہ دھندلے چہرے کس کے تھے؟ کون تھے؟ وہ سر پکڑ کر بیٹھ گیا۔ پاپا ٹھیک کہتے ہیں، مجھے سائیکٹرسٹ کے پاس جانا چاہیے۔ میں کل ہی ڈاکٹر جویریہ کے پاس جاؤں گا۔ اس خیال کے ساتھ ہی ایک خوشگوار احساس نے اسے گھیر لیا۔ حریم کا خیال، حریم کے مسکراتے لب، اس کی جھکی پلکیں، اس کے چہرے پر بکھرے خوبصورت رنگ، چاہت کے رنگ۔ وہ تو جیسے کھو گیا تھا اس پل میں۔ بیگ کی آواز پر حریم نے دروازہ کھولا۔ سامنے اشر کو دیکھ کر وہ پہلے حیران ہوئی، پھر ایک خوشگوار احساس اس کے چہرے پر پھیل گیا۔ اشر کو لگا اس کی آنکھیں بول رہی ہیں، وہ اس سے پہلے اس کی آنکھوں میں کھو جاتا۔ حریم کی آواز پر چونک پڑا۔ آپ یہاں؟ جی۔ وہ کنفیوز ہو گیا کہ کیا کہے اب۔ آپ ہی نے بتایا تھا آپ آئیں گے، آئیے نا پلیز۔ وہ اسے راستہ دیتے سائڈ پہ ہو گئی۔ حریم اسے ڈرائنگ روم میں لے گئی۔ بیٹھیے۔ وہ بیٹھ گیا صوفے پہ۔ آپ ہی آتی ہوں گی بس، کلینک میں ہیں؟ اوہ، مجھے بھی کلینک جانا چاہیے تھا پھر تو۔ وہ شرمندہ ہو رہا تھا تو حریم جلدی سے بولی، نہیں آپ یہیں آیا کریں۔ اشر اس کی بے ساختگی پہ مسکرا پڑا، جبکہ حریم شرمندگی چھپانے لگی۔ آپ کو انہوں نے یہیں بلایا ہے نا؟ اشر اسبات میں سر ہلانے لگا۔ میں چائے لاتی ہوں۔ وہ جلدی سے اٹھ کر باہر نکل گئی اور کچن میں آ کے خود کو سرزنش کرنے لگی۔ انسان بن حریم، کیا کر رہی ہے تو؟ پھر خود ہی ہنسنے لگی۔ وہ اب روز آنے لگا تھا، در حقیقت اپنے وقت سے پہلے آتا تاکہ جویریہ کے آنے تک وہ حریم کے ساتھ وقت بتا پائے۔ اسے حریم میں دلچسپی ہونے لگی تھی، اس کی بے ساختگی پہ، اس کی بولتی ہوئی آنکھوں میں وہ کھو جاتا، اس کے چہرے کی خوبصورت رنگوں میں وہ کھو جاتا۔ حریم کچن میں چائے بنا رہی تھی جب اشر بور ہو کے کمرے سے نکلا اور کچن تک آیا۔ وہ اب ان کے گھر کے فرد کی طرح بن چکا تھا۔ کچن کے دروازے پہ کھڑے ہو کے وہ حریم کی پشت کو دیکھنے لگا جو چائے بنا رہی تھی۔ اس کی آنکھوں کے سامنے کچھ دھندلے چہرے نظر آنے لگے۔ کوئی دھندلا سا لمحہ جب حریم اس کے لیے ناشتہ بنا رہی تھی اور وہ چلتا ہوا اس کی پشت پہ کھڑا ہو کے اس کی کمر کے گرد اپنے بازو حائل کر کے اس کے کندھے پہ اپنا چہرہ ٹکایا تھا۔ اسے دھندلا سا نظر آ رہا تھا۔ اف، اس نے اپنا سر پکڑ لیا۔ حریم آہٹ پہ مڑی اور اشر کو یوں دیکھ کر اس کے پاس آئی۔ اشر، کیا ہوا اشر؟ وہ اچانک اس کا چہرہ ہاتھوں میں لے کر اسے دیکھنے لگی۔ اشر، کیا ہوا ہے تمہیں؟ ٹھیک تو ہو تم؟ اشر حیرت سے اسے دیکھ رہا تھا۔ ٹھیک ہونا، کمرے میں چل کے بیٹھو۔ وہ پریشانی میں یہ بھی بھول گئی کہ وہ اشر کے زیادہ قریب آ گئی ہے۔ وہ اسے لیے کمرے میں لے آئی اور صوفے پہ بٹھا کے اس کے پاس نیچے بیٹھ گئی۔ کیا لاؤں؟ طبیعت ٹھیک ہے تمہاری؟ اشر سنبھل گیا تھا۔ جی میں ٹھیک ہوں۔ حریم کو احساس ہونے پہ شرمندگی ہونے لگی تھی۔ اب وہ جلدی سے اٹھ کے دوسرے صوفے پہ جا کے بیٹھ گئی اور اپنی انگلیاں مسلنے لگی، جبکہ اشر کی جانچتی نظریں اس پہ تھیں۔ اس کا یوں قریب آنا، اشر کے یوں پریشان ہونا، وہ اسے دیکھ رہا تھا، جبکہ حریم تو سر نہیں اٹھا پا رہی تھی۔ وہ اس کا شوہر ہے، لیکن یہ بات اشر تو نہیں جانتا۔ وہ کیا سوچ رہا ہوگا؟ وہ شرمندہ ہو رہی تھی۔ کون ہیں آپ؟ اشر کی آواز پر وہ جو کوئی کتاب پڑھ رہی تھی بالکنی میں بیٹھ کے اچانک کتاب سے نظر اٹھا کر اسے دیکھنے لگی۔ وہ آج سارا وقت اس کے سامنے نہیں گئی تھی تو اشر اسے ڈھونڈتا یہاں تک آ گیا۔ حریم نظریں جھکا کے کھڑی ہو گئی۔ آپ بیٹھیے پلیز۔ وہ جلدی سے بیٹھ گئی۔ اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کیا کرے، وہ اس سے نظریں نہیں ملا پا رہی تھی۔ اشر بھی دوسری کرسی پر بیٹھ گیا۔ کون ہیں آپ؟ اس نے دوبارہ پوچھا۔ میں حریم، وہ اسے دیکھ کے بولی، پھر اس کی نظروں سے خائف ہو کر سر جھکا گئی۔ حریم، آپ میرے خواب میں بھی آتی ہیں؟ حریم چونک کر اسے دیکھنے لگی۔ مجھے ایک دھندلا چہرہ نظر آتا ہے خواب میں، اور کچھ دھندلے چہرے ہوتے ہیں جو مجھے آپ سے دور لے جا رہے ہوتے ہیں اور آپ انہیں روک رہی ہوتی ہیں۔ حریم کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ وہ آنسو بھری آنکھوں سے اسے دیکھ رہی تھی۔ میں تمہاری حریم ہوں اشر، تمہاری حریم۔ ہمارا نکاح ہوا تھا،
ہم خوش تھے بہت۔ اشر اسے حیرت سے دیکھ رہا تھا جبکہ حریم بے خودی میں اسے دیکھ رہی تھی۔ پھر میرے ادا سائی نے تمہیں مجھ سے چھین لیا، تمہیں میرے سامنے، میری ان آنکھوں کے سامنے تم پر گولیاں چلا دیں۔ اور اس نے سسکی لی۔ مجھے لگا تھا تم مر گئے، میں خود کو بھول گئی تھی، تم مر گئے تھے، میں مر گئی تھی، لیکن ایک دن تم میرے سامنے آ گئے زندہ سلامت۔ اشر کی نظریں اس پہ ٹکی تھیں۔ یہ کیا بول رہی تھی حریم؟ اسے کیوں کچھ یاد نہیں آ رہا؟ سب کچھ دھندلا ہے بس۔ میں انتظار کر رہی ہوں اشر کہ تم بھی مجھے پہچان لو۔ جن آنکھوں سے تم مجھے بے خودی میں دیکھتے تھے تم ایک دن مجھے پھر سے دیکھنے لگو گے۔ وہ جو محبت تھی تمہیں مجھ سے، بے حد محبت، تمہیں ایک دن پھر سے مجھ سے وہی محبت ہو جائے۔ میں انتظار کر رہی، نہیں پتا وہ دن کب آئے گا، لیکن مجھے انتظار ہے۔ وہ ٹرانس میں بول رہی تھی حریم، اشر نے اسے پکارا تھا اور وہ بے خودی میں اسے دیکھ رہی تھی، اپنے محبوب کو دیکھ رہی تھی۔ ان آنکھوں میں بہت سے سوال تھے۔ حریم نے اپنا سر جھکا لیا اور پھر اٹھ کے وہاں سے چلی گئی تھی۔ اشر دیر تک وہیں بیٹھا اس کی باتوں کو سوچتا رہا۔ اس کے ہاتھ کوئی سرا نہیں آ رہا تھا۔ وہ تھکی تھکی سی اپنے کمرے میں آ کے بیٹھ گئی تھی۔ اس کی نظر اپنے موبائل پہ پڑی۔ اس نے موبائل اٹھایا اور ایک نمبر ملانے لگی۔ دوسری طرف سے کچھ دیر بعد کے بعد کال ریسیو کی گئی۔ ہیلو، ہیلو دادو، اس نے سسکی لی۔ مہناز بیگم کا دل گھبرا گیا۔ میری دھی رانی کیا ہوا ہے تجھے؟ میں تھک گئی ہوں دادو، آپ کے پاس آ جاؤں پلیز؟ مہناز بیگم کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ میری بچی، تیرا ہی گھر ہے، آ جاؤ۔ اس نے فون رکھ دیا۔ وہ اپنا بیگ پیک کرنے لگی۔ تھک گئی تھی وہ، کچھ دیر یہاں سے جانا چاہتی تھی دور، سو وہ جا رہی تھی۔ جویریہ اور شعیب ہمدانی نے اسے نہیں روکا، اس کے لیے فی الحال یہی بہتر تھا۔ گاؤں کے احاطے میں گاڑی داخل ہوئی تو ماضی کی یادیں اپنے صفحے پلٹنے لگیں۔ اس نے گاڑی کے شیشے نیچے کر دیے۔ گاؤں کی وہی دل فریب خوشبو، وہی چھوٹے بچے جو ادھر ادھر ہنستے ہوئے بھاگ رہے تھے، کچھ بچیاں جو دوپٹہ منہ میں دبائے اسے دیکھ رہی تھیں، کچھ عورتیں پانی کے مٹکے اٹھائے جا رہی تھیں۔ کچھ بھی نہیں بدلا تھا گاؤں کی فضا میں، وہی خوشگواریت تھی۔ اس کی آنکھ سے آنسو پھسلا تھا اس کے گال پہ۔ گاڑی حویلی میں داخل ہوئی تو وہ گاڑی سے باہر آئی۔ ملازم احترام میں سر جھکائے کھڑے تھے۔ ان میں سے ایک بوا تھی۔ وہ آگے بڑھ کر ان کے گلے لگی۔ بوا، میری پیاری بوا۔ بوا اس کے والہانہ انداز پر آبدیدہ ہو گئی۔ پھر وہ اپنی دادی کے پاس آئی اور ان کے گلے لگ کر وہ روتی رہی، دیر تک یوں ہی روتی رہی۔ اس کا رونا دیکھ کے کچھ ملازم بھی آبدیدہ ہو گئے۔ انہیں اپنی چھوٹی بیوی سے پیار تھا۔ وہ اندر چلے گئے۔ سردار محمد یوسف کے کمرے میں آ کے وہ بابا سائن کے پاس دیر تک بیٹھی رہی۔ وہ اب بول سکتے تھے کچھ کچھ اور ہل بھی سکتے تھے۔ حریم کو خوشگوار حیرت ہوئی۔ اپنے بابا سائن اور دادی کے ساتھ اس نے کھانا کھایا۔ پھر جب اسے اپنی دادی کے ساتھ تنہائی میسر ہوئی تو اس نے اشر کے بارے میں سب مہناز بیگم کو بتایا۔ مہناز بیگم نے اس کی سب باتیں سنی، پھر اس کے ماتھے پہ پیار کیا۔ وہ جان جائے گا وہ تمہارا ہی ہے، تمہارے پاس ہی آئے گا۔ اتنا راستہ مضبوطی سے چلتی رہی اور اب جب منزل قریب ہے تو میری دھی تھک گئی۔ حریم انہیں خاموشی سے دیکھ رہی تھی۔ وہ آئے گا حریم، وہ ضرور آئے گا۔ بیل دے کے وہ حریم کے دروازہ کھولنے کا انتظار کرنے لگا، لیکن سامنے جویریہ کو دیکھ کے وہ حیران ہوا۔ پھر سنبھل کے انہیں دیکھنے لگا۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، آؤ۔ جویریہ نے جواب دے کے اسے اندر آنے کا راستہ دیا۔ وہ اسے لے کر ڈرائنگ روم میں گئی تھی۔ کیسے ہو اشر؟ وہ پوچھ رہی تھیں۔ میں ٹھیک ہوں، آپ کیسی ہیں؟ اشر نے مسکرا کر جواب دیا اور پھر ادھر ادھر دیکھنے لگا۔ حریم حریم گھر پہ نہیں ہے، وہ اپنے گاؤں گئی ہے۔ اشر حیرت سے انہیں دیکھ رہا تھا۔ کیوں؟ کیسے؟ وہ پریشان ہو گیا تھا۔ وہاں اس کے فادر اور دادو ہوتے ہیں تو ان سے ملنے گئی ہے۔ جویریہ اس کا چہرہ غور سے دیکھتے بتا رہی تھی، جبکہ اشر کا دل بجھ گیا تھا۔ یہاں اس کا دل نہیں لگ رہا تھا۔ اب وہ یہاں سے چلے جانے کا سوچ رہا تھا جب جویریہ کی آواز پہ وہ چونکا۔ چائے یا کافی؟ وہ ایک دم اپنی جگہ سے اٹھا۔ میں جا رہا ہوں، اللہ حافظ۔ یہ کہہ کر وہ جلدی سے نکل گیا۔ وہاں سے جویریہ کے چہرے پہ مسکراہٹ ٹھہر گئی۔ حریم، بہت جلد اشر آ رہا ہے تمہارے پاس۔ میں حریم کے گاؤں جا رہا، اشر وقار جالندھر سے کہہ رہا تھا۔ انہوں نے چونک کر اسے دیکھا۔ وہاں تمہیں خطرہ بھی ہو سکتا ہے، میں یہ رسک نہیں لے سکتا۔ انہوں نے منع کر دیا۔ اشر بے چین ہو گیا۔ بابا پلیز، آپ تو سمجھے مجھے، میں حریم کو واپس لانا چاہتا ہوں۔ میرے لیے وہ کتنی امپورٹنٹ ہو گئی ہے یہ تو معلوم ہے نا آپ کو۔ وقار اسے دیکھنے لگے۔ ٹھیک ہے، لیکن تم اکیلے نہیں جاؤ گے، 3-4 گارڈز کے ساتھ جاؤ گے۔ اشر مسکرا پڑا۔ کتنی فکر تھی اس کے بابا کو اس کی۔ گاڑی مختلف راستوں سے ہو کے جا رہی تھی۔ یہ راستے اس کے اپنے گاؤں کی طرف جا رہے تھے۔ کچھ دھندلی یادیں اس کے ذہن سے ٹکرانے لگیں۔ ایک کھنکتی ہوئی آواز بیک ویو مرر سے اس کا
आंखों का तसादुम। कुछ लोग जो अशर को जानते थे रुक रुक कर उसे देख रहे थे, हैरत का इजहार कर रहे थे। कुछ मुंह खोले उसे देख रहे थे। अरे, ये तो अपना अशर है, अपना यार। किसी की आवाज़ पर वो चौंका था। उसने ड्राइवर से गाड़ी रोकने को कहा था। गाड़ी रुकी और वो नीचे उतरा तो दो मुसल्ला आदमी भी उसके साथ उतर गए। वही आदमी अब हैरत से उसे देख रहा था। ओए, हमारा अशर तो बड़ा आदमी बन गया है। दूसरा कहने लगा। जेंटलमैन अशर के लब मुस्कुरा पड़े। वो उन्हें देख रहा था। धुंधले चेहरे उसके जहन में आने लगे। मतलब ये हरीम का ही नहीं, उसका भी गांव था। अचानक उनमें से एक लड़का उसकी तरफ आने लगा। करीब आके उसका चेहरा अपने हाथों से छूने लगा। अशर, मेरा यार, मेरा जिगर, तू जिंदा है। वो उसे गले लगाए रोने लगा। अशर हैरत से उसे देख रहा था। हम समझे थे हमारा यार मर गया। सरदार सालार ने मार दिया था तुझे। वो रो रहा था। वही धुंधले चेहरे जो उसे हरीम से अलग कर रहे थे। हवेली ले चलोगे मुझे? अशर ने उसे कहा तो वो असबाब में सर हिलाने लगा। उसे गाड़ी में बिठा के वो भी बैठ गया और गाड़ी फिर से उन रास्तों पर चलने लगी। वो बाहर देख रहा था। गाड़ी हवेली के गेट पे रुकी तो गार्ड उनकी तरफ देखने लगा। इस लड़के ने जोश से उसे कहा, ये अपना अशर है, हवेली वालों का मेहमान है ये। गाड़ी आगे बढ़ी। वो गाड़ी से निकला तो वहां मौजूद कुछ मुलाजिम जो उसे जानते थे हैरत से उसे देख रहे थे। सूट बूट में मलबूस वो अशर तो कोई और ही लग रहा था। सब हैरत ज़दा थे और सबसे ज़्यादा हैरत ज़दा वो खुद था। जबकि वो लड़का बोल रहा था, हमारा अशर जिंदा है, शहरी बाबू बन गया है, शिगर से बड़ा आदमी बनकर आया है। शहर से उसकी नज़र सामने पड़ी, जहां पहली दफ़ा उसकी नज़र हरीम पर पड़ी थी और वो नज़रें हटाना भूल गया था। हरीम, उसने जेरे लब दोहराया। कुछ धुंधले लम्हे कोई इन्हें घसीटता हुआ हवेली के अंदर लेके जा रहा था। धुंधली हरीम के चेहरे पर जख्म थे और उसके बाल खींच रहा था। वो उसने अपना सर थाम लिया। किसी ने उसे अशर के आने की इत्तला दी थी। वो भागती हुई हवेली से बाहर आई थी और अब वहीं रुकी, अपनी अथल पथल होती सांसों को संभालती उसे देख रही थी। वो भी रुक कर उसे ही देख रहा था। बुआ आगे बढ़ी थी। मेरा अशर पुत्र आया है, मिठाइयाँ बांटो। वो बुआ को देखने लगा। एक धुंधला सा चेहरा उसे याद आया था। वो उनके साथ अंदर हवेली की तरफ बढ़ रहा था। हरीम साइड पे खड़ी बेखुदी में उसे देख रही थी। बुआ दोनों को लिए अंदर आई तो महनाज बेगम आगे बढ़ी और अशर को खुश आमदीद कहने लगी। उनकी नज़र सामने व्हील चेयर पर बैठे शख्स पे पड़ी। एक आवाज़ उसके कान से टकराई थी, ले जाओ इसे, बंद कर दो। बाबा साईं, नहीं प्लीज, अशर को कुछ मत कहिए बाबा साईं। वो इस जगह को देख रहा था जहां हरीम को जोर का थप्पड़ पड़ा था। वो वहीं रुक गया। उसका दिल डूबने लगा था। उसे समझ नहीं आ रहा था आगे बढ़े या वहीं रुके। वो चुपचाप कभी उस शख्स को देखता, कभी उस जगह को। हरीम उसके चेहरे के तासरात को देख रही थी। दर्द फैल रहा था उसके वजीह चेहरे पे। मेरे पास आओ अशर पुत्र, उस शख्स की आवाज़ आई थी। मैं माफ़ी के लायक खुद को नहीं समझता, लेकिन क्या मुझे माफ़ कर दोगे? वो वहीं दो जानों गिरते हुए बैठ गया। धुंधली यादें, धुंधली बातें। उसने अपना सर पकड़ लिया। हरीम घबराकर उसके पास बैठ गई। अशर, वो सर उठाकर हरीम को देखने लगा। उसकी आंखों में आंसू थे। अशर, ठीक हो? वो हरीम को बेखुदी में देखे जा रहा था। हाथ बढ़ाकर उसके आंसुओं को अपनी उंगली के पोर से साफ करने लगा। उसकी आंखों में आंसू आ गए थे। हरीम, उसका नाम लेता हरीम को वो वही अशर लगा था। वही अशर, उसका अशर। यही जगह है ना, यही जगह जहां हमारी पाक मोहब्बत का कत्ल हुआ था। हरीम रो ही पड़ी। अशर, सब आप दीदा थे। वो हरीम का चेहरा अपने हाथों में लिए देख रहा था। हरीम, देखो मुझे याद आ गया। वो रोने लगी। सरदार मोहम्मद यूसुफ भी रो रहे थे। अशर इन्हें देखने लगा। आप क्यों रो रहे हैं? यही तो चाहते थे ना आप तो। अब आपने ही हुक्म दिया था ना कि मुझे मार डाले। 6 गोलियां मारी गई थी मुझे, 6 गोलियां। हरीम को वो लम्हा याद आया जब अशर मुस्कुराता हुआ उम्मीद भरी आंखों से उसे देख रहा था। मुझे माफ़ कर दो अशर पुत्र, मैं कातिल हूँ, गुनाहगार हूँ तुम सबका। मुझे माफ़ कर दो। वो रो रहे थे, फूट फूट के रो रहे थे। वहां खड़ा हर शख्स 2 साल पहले किए हुए इस जुल्म को याद करके आबदीदा था। मुझे लगा मैं खो चुकी हूँ अपने अशर को। हरीम उसके कंधे पर सर रखे बैठी हुई थी और मुझे लगा मैं पा चुका हूँ तुम्हें। हरीम सर उठाकर उसे देखने लगी। अशर भी मोहब्बत पाश नजरों से उसे देख रहा था। हरीम, हमारे नसीब में शायद ऐसे ही मिलना लिखा था। अब हमारी आखिरी सांस तक साथ रहेंगे। तब मैं कमज़ोर था, शायद बहुत कमज़ोर। सरदारों का मुकाबला करना शायद मेरे बस में नहीं था। हरीम ने उसके लम्हों पे अपनी हथेली रख दी। तुम मेरे हो अशर, मेरे पास हो। मुझे और कुछ नहीं चाहिए, और कुछ नहीं सोचना, बस कुछ भी नहीं। सब एक डरावना ख्वाब था जो खत्म हो चुका। अशर ने धीरे से उसकी हथेली चूमी, उसके बालों में अपना चेहरा छुपा के उसे अपने करीब करके उसकी खुशबू अपने सांसों में उतार रहा था।
حریم کا دل زور سے دھڑکا، ایک انوکھا خوبصورت احساس، بنا کسی خوف ڈر کے اس نے تمانیت سے اپنا سر اس کے کندھے پہ ٹکا دیا۔ حویلی کی رونقیں بحال ہو گئی تھی، شہر سے وقار، شعیب ہمدانی اور جویریہ بھی آئے ہوئے تھے۔ آخر کو حریم اور اشر کی دھوم دھام سے شادی کے انتظامات چل رہے تھے۔ وہ کیسے نہ آتے؟ لڑکیوں کے جھرمٹ میں بیٹھی ہوئی تھی وہ، اور اسے مہندی لگائی جا رہی تھی۔ کسی لڑکی نے آ کے اس کے کان میں کچھ کہا، اس کی آنکھیں تک مسکرانے لگیں۔ وہ جلدی سے اٹھ کے بالکنی میں آئی اور نیچے دیکھنے لگی جہاں اشر کھڑا اوپر دیکھ رہا تھا۔ نیچے آؤ، اس نے آہستہ آواز میں اسے کہا۔ وہ سر نفی میں ہلانے لگی اور اپنی مہندی لگے ہاتھ دکھانے لگی۔ اسے وہ منتیں کرنے لگا تو وہ جلدی سے بالکنی سے نکل کے لڑکیوں کے بیچ سے ہوتی کمرے سے نکل گئی۔ ارے دلہن بھاگ گئی، لڑکیاں چیختی ہی رہ گئیں۔ وہ سیڑھیاں اترنے لگی، اسے کچھ نہیں تھا پتا، بس اسے اپنے اشر کے پاس پہنچنا تھا۔ اشر کے قریب آ کے اس کے گلے لگی۔ اشر نے اس کی اس ادا پر اسے اپنے بازوں کے حصار میں لے لیا اور اسے لیے سائڈ پہ آ گیا تاکہ انہیں کوئی دیکھ نہ سکے۔ دیوار کے ساتھ ٹیک لگا کے وہ اشر کو دیکھ رہی تھی۔ اشر اس کے ہنا لگے ہاتھوں کو دیکھنے لگا۔ میرا نام بھی لکھا ہے؟ وہ پوچھنے لگا۔ ڈھونڈ لو، وہ اترا کے کہنے لگی۔ وہ شرارتی سا اس کے لبوں پہ جھکا۔ بتا دو؟ حریم نے اسے دھکا دیا۔ شرم کر لو کچھ۔ وہ ہنسنے لگا۔ تمہارے ہاتھوں پہ میرا نام بہت جچ رہا ہے۔ حریم مسکرائی، اور میری آنکھوں میں تمہاری محبت کا عکس جچ رہا ہے۔ اشر اس کے اس اظہار پر سرشار سا ہو گیا۔ میں جانے لگی اب؟ وہ جانے کے لیے آگے بڑھی۔ رکو رکو نا! اشر کی آواز پر اس کے دل کسی اور لے میں ہی دھڑکا تھا۔ وہ رک کر اسے دیکھتی رہی۔ میں تمہارے لیے ابھی کیا ہمیشہ ہر لمحہ رکنے کے لیے تیار ہوں۔ اشر نے اس کے ماتھے پہ اپنے لب رکھ دیے۔ اب انہیں ہمیشہ ساتھ رہنا تھا، ایسے ہی خوشیوں بھرے دن ان کے منتظر تھے۔ محبت اور نفرت کی جنگ میں ہمیشہ جیت محبت کی ہوتی ہے۔ ظالم اور مظلوم کی کہانی میں جیت ظالم کی ہو بھی جائے، پھر ایک وقت ایسا بھی آتا ہے کہ وقت مظلوم کے ہاتھ بھی آتا ہے اور وہ جیت جاتا ہے۔ اشر اور حریم کی کہانی بھی کچھ ایسی ہی تھی۔ وہ ہارے نہیں تھے، کبھی انہوں نے جنگ لڑی تھی۔ وہ جیت بھی گئے کیونکہ محبت کبھی نہیں ہارتی۔